जी अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा। वालेकुम सलाम। वाल- जी वालेकुम बेटे सलाम। सबको आवाज मेरी बिल्कुल ठीक ठाक आ रही है? यस सर। ओके सर। यस सर। चलिए चलिए जी ओके बेटा। बेटा आज की जो हमारी क्लास है वो हमने दो हिस्सों पे तकसीम की है। क्लास का जो पहला हिस्सा है उसमें हम देखेंगे कि कौन कौन से ऐसे जानवर हैं जिनको हम रूमिनेंट कह सकते हैं यस और सर। कौन से ऐसे जानवर हैं जो नॉन रूमिनेंट होते हैं। फिर इसमें हम देखेंगे कि किस वजह से या कौन से असबाब हैं, अनाटमी के लिहाज से कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनकी बुनियाद पर हम किसी जानवर को रूमिनेंट या नॉन रूमिनेंट का दर्जा देते हैं। तो इसमें जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं कि रूमिनेंट कौन कौन से जानवर होते हैं। तो ऐसे जानवर जो बुनियादी तौर पर सब्ज चारा खाते हैं हम उनको बोलते हैं सब्जी खोर या सब्जा खोर। जैसे आपने क्लास 5 में या 8 में या 10 में कहीं पे पढ़ा होगा कि जानवर जो होते हैं वो दो तरह के तीन तरह के होते हैं। कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो सिर्फ गोश्त खाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ सब्ज चारा खाते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जिनको आप बोलते हैं ये हमाखोर हैं, ये सारी चीजें खा जाते हैं। गोश्त मिल जाए तो वो खा लेंगे, और अगर सब्ज चारा मिल जाए तो सब्ज चारा खा लेंगे। जैसे कि इंसान की मिसाल देते हैं, कौवे की मिसाल देते हैं। और ये सब्जी खोर में अगर आप बात करें तो जैसे भेड़ है, बकरी है, गाय है, भैंस है, ऊंट है, ये सब्जी खोर में आ जाते हैं। और अगर बात करें गोश्त खोर में तो जो जंगल के जानवर है जैसे चीता है, शेर है, लोमड़ है, ये जानवर सिर्फ गोश्त पे पलते हैं। बुनियादी तौर पर वजह क्या होती है कि इनके अंदर जो निजाम इंहजाम होता है वो एक जानवर का दूसरे जानवर से, एक ग्रुप का दूसरे ग्रुप से मुख्तलिफ होता है। और इसी मुख्तलिफ होने के सबब इनकी खुराक और आदत भी मुख्तलिफ होती है। हमारा वास्ता ज्यादातर पढ़ना है रूमिनेंट जानवरों के साथ, और कुछ ऐसे जानवर हैं जो नॉन रूमिनेंट हैं हमारे इलाज मुआवजा के दौरान। तो हमें ये जानना बेहद जरूरी है कि कौन कौन से जानवर रूमिनेंट होते हैं और वो किस सबब रूमिनेंट कहलाते हैं। जी बेटे आपको ये स्क्रीन नजर आ रही है? यस सर। जी जी बेटे। सर। यस सर। डाइजेशन बोलते हैं बेटे हाजमे को, किसी चीज का हजम होना उसको बोलते हैं डाइजेशन। इसलिए जो निजाम इंहजाम होता है उसको बोलते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। बॉडी के अंदर मुख्तलिफ किस्म के निजाम पाए जाते हैं, जैसा कि निजाम दौरान खून, खून का जो निजाम होता है कि ब्लड कैसे पैदा होता है, फिर दिल के जरिए मुख्तलिफ नालियों में हर टिश्यू में कैसे जाता है, तो ये निजाम दौरान खून कहलाता है। और जब खून में फासद मादे जमा हो जाते हैं, वो जो खुराक के अज्जा होते हैं उनको फिल्टर करके वो पखाने की सूरत में या पेशाब की सूरत में बाहर निकालना पड़ता है, उसको बोलते हैं निजाम अखराज, यानी कि चीजों के खारिज करने वाला निजाम। इस तरीके से जानवर के जिस्म की, इंसान के जिस्म की बुनियादी जरूरतें पूरी करने के लिए वो जो खुराक खाई जाती है उस खुराक के साथ अंदर बॉडी के क्या होता है, तो वो जो सारा सिस्टम होगा उसको हम बोलेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम, यानी कि निजाम इंहजाम। कि वो जो चीज खाई है वो बॉडी के अंदर जाकर किस किस तरह से टूटेगी, कहाँ कहाँ जाएगी, किस किस पोर्शन में उसमें पानी जज़ब होगा, कहाँ पे उसमें पानी ऐड होगा, कहाँ पर कोई खामरे या इंजाइम वगैरह आएंगे, और उसको तोड़ फोड़ के छोटे छोटे जर्रात में बुनियादी यूनिट में चेंज करेंगे। ये सारी चीजें समझने के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम मौजूद होता है। अब जो जानवरों का डाइजेस्टिव सिस्टम है, अगर आप सादा सी एग्जांपल लें, मुंह से शुरू होता है और रेक्टम पे, मकद पे खत्म हो जाता है, ये सारे का सारा डाइजेस्टिव सिस्टम में शामिल होता है। यानी कि जब इंसान हो या हैवान हो वो खुराक खाता है मुंह के जरिए। मुंह में अल्लाह पाक ने रखे हैं दांत। दांत क्या करते हैं, वो खुराक को रगड़ के, पीस के, ग्राइंड करके निस्बतन छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम करते हैं। इसके साथ इसकी मदद करने के लिए जबान मौजूद है। जबान क्या करती है, ये मुंह के अंदर खुराक को दाएं या बाएं मूव करवाती है, और इसके साथ
یہ منہ کے اندر خوراک کی مکسنگ کے طور پہ بھی کردار ادا کرتی ہے۔ زبان کے ساتھ نیچے کی جانب مختلف سلائیوری گلینڈز ہوتے ہیں جو مختلف قسم کی رطوبات شامل کرتے ہیں، جن کے اندر نمکیات وغیرہ شامل ہوتے ہیں۔ ان رطوبات سلائیوا یا تھوک کی مدد سے وہ جو لقمہ ہوتا ہے وہ نوالا ہوتا ہے، ایک تو وہ نرم ہوتا ہے، دوسرا وہ سلپری ہوتا ہے اور خوراک والی نالی یعنی کہ ایسوفیگس سے پاس ہونے کے قابل ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ منہ کے اندر ایک خلا موجود ہوتا ہے جس کو بولتے ہیں اورل کیوٹی، منہ کا اندرونی حصہ۔ وہ گھونٹ بھرنے کے لیے، خوراک کو اندر جگہ دینے کے لیے، جہاں پر دانتوں کے اندر رگڑائی ہوتی ہے، وہ سرفیس مہیا کرنے کے لیے اورل کیوٹی اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ اللہ پاک نے زبان کے اوپر بہت قسم کی حصیات رکھ دی ہیں، بہت قسم کے ذائقے محسوس کرنے والے پورشن رکھ دیے ہیں، جو نمکین، میٹھا، ترش، کھٹا، یہ ساری چیزیں محسوس کرواتے ہیں تاکہ خوراک کھانے کے قابل ہے، اگلے حصے میں ایسوفیگس میں اس کو جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے، کیا وہ ناقص تو نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں ٹیسٹ کے لیے اللہ پاک نے چلتا پھرتا اوزار زبان کی شکل میں منہ کے اندر ڈال دیا ہے۔ اب یہ سب سے بڑی خوبی ہے ہمارے سٹرکچر کی کہ ہمارے منہ سے اوپر ناک لگا ہوا ہے۔ ناک کیا کرتا ہے کہ جب یہ مختلف چیزیں جو سامنے پڑی ہوتی ہیں ان کی سمیل محسوس کرتا ہے، وہ سمیل فیصلہ کرتی ہے کہ یہ چیز کھانے کے قابل ہے یا نہیں ہے۔ تو گندی چیزوں سے عام طور پہ بدبو باہر نکلتی ہے، جبکہ جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں وہاں سے خوشبو نکلتی ہے، فریگرنس ہوتی ہے۔ تو اسی ناک کی بدولت انسان ہو یا جانور خوراک کو سمیل کرتا ہے، سونگھتا ہے، پھر فیصلہ کرتا ہے کہ منہ کھولنا چاہیے یا نہیں چاہیے، کیونکہ جو گندی خوراک ہوگی اس سے بو کے بھبوکے نکلیں گے اور وہ سارے ماحول کو بھی خراب کرے گی اور پھر جانور خوراک کھانے سے انکار کر دے گا۔ جیسا کہ کبھی کبھار آپ گھر میں دودھ پینا چاہتے ہیں اور برتن کے اندر دودھ پڑا ہو لیکن وہ کھٹا ہو گیا ہو، وہ خراب ہو گیا ہو، وہ باسی ہو گیا ہو، آپ گلاس کو منہ کے پاس رکھتے ہیں تو آپ کو گلاس کے اندر سے جب سانس ان لیتے ہیں، انہیلیشن والا معاملہ کرتے ہیں، تو آپ کو عجیب طرح کی کوئی سمیل محسوس ہوتی ہے اور آپ فوراً سامنے دیکھتے ہیں دودھ دینے والے کو، وہ امی ہو، وہ باجی ہو، وہ بھیا ہو، جو بھی ہو، یہ کیا مجھے دے دیا، مجھے اس کا جو سمیل ہے وہ اچھی نہیں لگ رہی۔ پھر بھی آپ ہمت کر کے تھوڑا سا آدھا سا گھونٹ بھرتے ہیں، جب زبان کے ساتھ لگاتے ہیں تو وہ آپ کو انتہائی بیکار محسوس ہوتا ہے۔ آپ کہتے ہیں نہیں میں نے نہیں پینا، یہ گندا ہو گیا، یہ کھٹا ہو گیا، یہ خراب ہو گیا۔ تو یہ کیا تھا کہ ناک نے آپ کو انڈیکیشن دیا، اس کے بعد زبان نے کنفرم کیا۔ جب یہ والے معاملے ہوتے ہیں تو پھر یہ سینسر لگے ہوتے ہیں جو خوراک کو اندر لے جانے کی اجازت دیں گے یا نہیں دیں گے۔ یہی معاملہ جانوروں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، لیکن مختلف قسم کے حسیات جو ذائقے ہیں وہ محسوس کرنے کی شرح مختلف جانوروں میں مختلف ہوتی ہے۔ جیسے کہ کتے کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کی سونگھنے کی صلاحیت بے تحاشا زیادہ ہے، جبکہ جو مرغیاں ہوتی ہیں ان میں سونگھنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے۔ اب ریومینٹ ڈائجیشن میں تقریباً 7-8 مختلف مراحل ہیں جن مراحل میں خوراک کو باڈی کے اندر داخل کیا جاتا ہے۔ آپ سکرین پہ دیکھیں، سب سے پہلا جو اس کا مرحلہ ہے، جب آپ چارہ ہو یا کسی قسم کا آمیزہ ہو گائے کے سامنے رکھتے ہیں تو پہلا کام ہوتا ہے خوراک لینا، یعنی کہ انٹیک کرنا، اس خوراک کو منہ کے اندر داخل کرنا، اس کو بولتے ہیں خوراک لینا۔ جب وہ خوراک ہوگی، چاہے وہ بنڈا ہو، چاہے وہ سائلیج ہو، چاہے وہ ہے ہو یا سبز چارہ ہو یا توڑی کے اوپر شیرہ لگا کر کھلایا گیا ہو، کسی بھی طرح کی وہ خوراک ہو سکتی ہے۔ اب وہ خوراک جب منہ کے اندر جائے گی، اس کے بعد جانور کی زبان اور دانت اپنا کام شروع کریں گے۔ وہ کیا کریں گے؟ وہ خوراک کو چبانا شروع کر دیں گے، دانت گرائنڈ کرنا شروع کر دے گا، اور جو لقمہ اس نے باہر سے لیا تھا منہ کے اندر وہ کسی اور شکل میں تبدیل ہونا شروع ہو جائے گا۔ جو ہی وہ تھوڑا سا اس کو چبا لے گا، چبانے کے فوراً بعد اس کو وہ نگل لے گا۔ وہ جیسے ہی نگلے گا، سویلو کرے گا، خوراک کا وہ جو لقمہ تھا، وہ بولس تھا، وہ ایسوفیگس کے اندر پاس ہوتا ہوا آگے موو کر جائے گا۔
وہ वहां पर जाएगा, उसके बाद एक जगह होगी, एक मैदा होगा, एक हिस्सा होगा, एक खाना होगा, उसके अंदर वो जमा हो जाएगा। इस दौरान वो दूसरा लुकमा लेगा, उसको वो चिबाएगा, फिर निकलेगा, उसको फिर पास करेगा, फिर तीसरा लेगा, फिर चौथा लेगा, फिर पांचवा। 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, हो सकता है कि 1 घंटा वो मुसलसल अपनी खुरली से खाता जाएगा, चिबाता जाएगा, निगलता जाएगा। अगर वो ग्रेजिंग पर गया हुआ है, चरने के लिए गया हुआ, तो वो पौधों को मुंह मारता जाएगा, वहां से वो टोटे उसके उखाड़ता जाएगा, मुंह में उसको चिबाता जाएगा, निगलता जाएगा और मैदे की तरफ उसको दाखिल करता जाएगा। जी तमाम बेटे, आपको ये सारी बातें समझ आ रही हैं? यस सर। क्या आपको आवाज आ रही है? यस सर। यस सर। यस सर। बेटे समझ आ रही है या नहीं आ रही? मजा आ रही है सर। आ रही है सर जी। ठीक है जी बेटे, थैंक यू। अच्छा, जब वो खाना अपना चारा वगैरह खा लेगा, मुकम्मल कर लेगा, उसके बाद फिर वो अपनी सुकून वाली कोई जगह तलाश करेगा, वहां जाकर बैठेगा। बैठने की जगह नहीं मिलेगी तो मजबूरन वो खड़ा रहेगा। जब जानवर सुकून से बैठेगा, अब इसको होश आएगी कि मैंने जो लुकमे मुंह में डाले थे वो मेरे की तरफ मैंने उसको पास किया, वो तो काफी बड़े साइज के पार्टिकल थे। बारीक बारीक करना चाहिए, ऐसा लग रही कि जो मैंने मेदे में चीजें भरी हुई हैं, इनमें जो बारीक बारीक चीजें थी वो तो नीचे बैठ जाए, और जो मोटे मोटे जर्रात हैं, वो बड़े पार्टिकल हैं, वो बड़ा फाइबर है, वो बड़े धागे हैं, वो बड़े रेशे हैं, जो भी चीज वो बड़े साइज की है, इसको एक दफा फिर मैं मुंह की तरफ वापस करूं और इसकी मैं ग्राइंडिंग करूं। जब खुराक को मैदे से दोबारा मुंह की तरफ मुंतकिल किया जाता है और उसको दोबारा से चिबाया जाता है, इस अमल को बोलते हैं जुगाली करना। इस जुगाली करने को अंग्रेजी में बोलते हैं रिगर्जिटेशन, और इसी अमल को हम बोलते हैं रिमिनेशन। यानी कि मेरे का जो पहला हिस्सा था र्यूमन, वहां से खुराक वापस पलटी एसोफिगस की तरफ और फिर मुंह के अंदर आ गई, जहां पर ओरल कैविटी है, जहां पर जबान है, जहां पर दांत है। वो जो बोलस था, वो जो रोटी थी, वो जो गोला था खुराक वाला, उसको दांत फिर दोबारा से ग्राइंड करेंगे। वो जो मुंह का थूक होगा, रतूबत होगी, लुआब होगी, वो जो फॉर्म सा नजर आता है जब जानवर जुगाली कर रहा होता है, वो खारिज होगी, वो खुराक के साथ मिक्स होगी, फिर अच्छे तरीके से चबाने के बाद इसको दोबारा से निगला जाएगा। जब दोबारा से सारा काम होगा तो मैदे के अंदर जो जितनी भी खुराक पड़ी होगी, वो सारी की सारी छोटे छोटे हिस्सों में जुगाली के अमल में दोबारा मुंह में आई और उनको दोबारा से पीसा जाएगा। जी, इसके बाद क्या होगा, वो जो मैदे का सबसे बड़ा और पहला हिस्सा था, उसका नाम है र्यूमन। क्या नाम है उसका? र्यूमन। उस र्यूमन के अंदर वो सारे का सारा माल स्टोर होगा। अब जो बारीक जर्रात होंगे वो अगली मंजिल के लिए तैयार हो जाएंगे, और जो मोटे जर्रात होंगे उनको फिर वक्फे वक्फे के साथ दोबारा मुंह में दाखिल करके दोबारा से जुगाली करवाई जाएगी। बारीक जर्रात आगे मूव कर जाएंगे, जो उसका दूसरा पोर्शन होगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैदे के 4 हिस्से होते हैं, जो जुगाली करने वाले जानवर होते हैं उनके मैदे के 4 हिस्से होते हैं, 4 खाने होते हैं। सबसे पहला और सबसे बड़े साइज का जो खाना होता है उसको बोलते हैं र्यूमन। जो दूसरा होता है उसको बोलते हैं रेटिकुलम। तीसरा होता है उसको बोलते हैं ओमेजम, और चौथा क्या कहलाता है? एबओमेजम। तो ये 4 डिफरेंट टाइप के खाने होते हैं जिनमें मुख्तलिफ किस्म का खुराक के साथ काम किया जाता है। जो पहला हिस्सा होता है वो क्या करता है? खुराक को जमा करने का काम करता है, फिर वहीं से जुगाली के लिए सारा मामला तैयार किया जाता है। जब ये सारा मुकम्मल हो जाता है तो जो दोबारा लुकमा निगला गया था, अब उसकी फर्मेंटेशन होनी है। इस दौरान फिर गैस बनेगी, जो डकार की सूरत में भी खारिज हो सकती है और आगे गैस की सूरत में भी फॉरवर्ड हो सकती है। इसके बाद फिर मुख्तलिफ निजाम के हिस्सों में जो खुराक होगी वो जज़ब होगी और हजम होगी। तो इन मराहल का हम दोबारा से अगर आप देखें, रूमिनेंट डाइजेशन में होता क्या है? सबसे पहले खुराक लेना,
चिबाना, फिर निगलना, फिर जुगाली करना, फिर दोबारा चिबाना, फिर लुकमा दोबारा निगलना, और उसके बाद अमले तखमीर का शुरू हो जाना। इस दौरान गैसेस का बनना, जज़ब हो जाएगी खुराक और फिर वो हजम हो जाएगी, और जो गैर हजम शुदा होगी वो फीसिस की शक्ल में, फुजले की शक्ल में, गोबर की शक्ल में, मैंगनियों की शक्ल में वो बॉडी से बाहर एक्सक्रीट हो जाएगी, खारिज हो जाएगी। अब यहाँ पे देखें कि जो मैदा होता है उसके कितने हिस्से होते हैं, कितने खाने होते हैं। जो मैंने आपको बताया वो रिवाइज कर लें। स्टोमक के 4 खाने होते हैं, मैदे के 4 हिस्से होते हैं, या दूसरे लफ्जों में ये भी कह सकते हैं कि जो जुगाली करने वाले जानवर होते हैं उनके 4 मैदे होते हैं, 4 मैदे के हिस्से होते हैं, जिनको हम इन्हीं चारों की वजह से कहते हैं पेचीदा मैदा, यानी कि कॉम्प्लेक्स स्टोमक। जबकि इनके मुकाबले में जो कुत्ता होगा, बिल्ली होगी, गधा होगा या घोड़ा होगा, इनका मैदा सिंपल होता है, सादा होता है, इसलिए वो कहलाते हैं सिंपल स्टोमक वाले। जबकि जो रूमिनेंट वाले होते हैं ये कहलाते हैं कॉम्प्लेक्स स्टोमक वाले। जी यहाँ पे देखिए र्यूमन है, रेटिकुलम है, ओमेजम है और एपोमेजम है। इनके आगे इनका छोटा छोटा सा काम लिखा हुआ है। जैसे कि र्यूमन के आगे लिखा हुआ है कि इसके अंदर अम्ल तखमीर होगी, खमीरी अमल होगा, फर्मेंटेशन होगा। दूसरा जो खाना होगा उसको बोलेंगे रेटिकुलम। रेटिकुलम में क्या होगा, ये हेल्पर होता है र्यूमन का, ये चीजों को जुगाली करने के लिए मदद देता है, र्यूमन की उसको सिग्नल प्रोवाइड करता है कि भाई ये मोटे मोटे टुकड़े हैं, इनको तुम वापस भेजो और इनको बारीक टुकड़ों में कन्वर्ट करवा के लाओ। जो तीसरा हिस्सा होता है इसको बोलते हैं ओमेजम। ये क्या करता है, ये पानी निचोड़ता है। और जो चौथा हिस्सा होता है इसको बोलते हैं हकीकी मैदा। मतलब यही एक्चुअल मैदा होता है, जैसा कि इंसान में होता है, जैसे कि बंदर में होता है, जैसा कि कुत्ता में होता है, जैसा कि घोड़े में होता है। वही मैदा का जो खवास है वो मिलते जुलते इसी चौथे मैदे के साथ होते हैं। अब ये तस्वीर देखें गौर से। इसमें एक गाय चारा खा रही है। चारा खाने के बाद आप देखें एक ग्रीन लाइन जा रही है, ठीक है, उसके साथ एक रेड लाइन है और उसके साथ एक ब्लू लाइन है। अब इन तीनों लाइनों को अगर आप फॉरवर्ड करते जाएं तो देखेंगे कि कुछ खुराक जाती है और उसके बाद फिर वो वापस भी आ जाती है। मतलब जो पहले हिस्से में खुराक जाएगी रेड लाइन वाली, वो र्यूमन में जाएगी, उसके बाद फिर जुगाली करने के लिए आ जाएगी। उसके बाद क्या होगा, वो जुगाली करने के बाद दूसरे हिस्से में जाएगी। फिर जो ग्रीन लाइन को आप फॉलो करें, जो ग्रीन लाइन होगी ये सारी की सारी शो कर रही है र्यूमन को। जो ग्रीन लाइन होगी वो सारे के सारे र्यूमन को शो कर रही है, क्योंकि र्यूमन जो होता है वो चारों खानों में सबसे बड़ा खाना होता है। उसके बाद ब्लू लाइन देखें, वो है रेटिकुलम। रेटिकुलम में खुराक जाएगी बारीक वाली और वहां से सिग्नल मिलेगा ताकि खुराक को दोबारा से बारीक किया जा सके। तीसरे नंबर पे देखें ब्लैक वाली लाइन है, उसके बाद फिर ग्रीन वाली, हाँ बल्कि ग्रीन वाली पहले है, उसके बाद फिर ब्लू वाली है, फिर रेड वाली है, फिर ब्लैक वाली है। जो ब्लैक वाली है इसको हम बोलेंगे एबओमेजम, और यहां से खुराक आगे मूव कर जाएगी पाइप के अंदर यानी कि इंटेस्टाइन के अंदर, और वहां पर इनके साथ हजम करने वाला मामला शुरू हो जाएगा। अब इस तस्वीर को देखें र्यूमन। र्यूमन की क्या खसूसियात है ये बेटा मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूं ताकि हमारा जो दूसरा पोर्शन है क्लास का आज वाला वो उसको बेहतर तरीके से समझा जा सके। र्यूमन की जो खसूसियात है, जैसे आपके घरों में तौलिया पड़ा होता है, ये बिल्कुल तौलिए के साथ मिलता जुलता होता है, क्योंकि तौलिए में क्या होता है कि ऊपर बारीक बारीक से धागे लगे होते हैं। जो बारीक बारीक से धागे होते हैं ये जितने ज्यादा होंगे और जितने लंबे होंगे ये क्या करेंगे, ये जज़ब करने की सतह ज्यादा मुहैया करेंगे। अगर बेटा आपने किसी सरफेस को साफ करना हो, किसी सतह को साफ करना हो, तो आप उसको रुमाल से साफ करें तो रुमाल एक प्लेन चीज है, वो पानी कम जज़ब करेगी। जबकि उसी के मुकाबले में रुमाल के बराबर अगर आपके पास तौलिया होगा
क्योंकि तौलिया निस्बतन मोटा होता है और उसके ऊपर धागे बकसरत होते हैं, वो धागे अलहदा अलहदा चीजों को जज़ब कर लेते हैं, तो वो जगह को ज्यादा मुहैया करते हैं, सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं। इसलिए जो रेमन होता है इसकी अंदरूनी तरफ काफी सारे तौलिए वाले धागे मौजूद होते हैं जो एब्जॉर्प्शन की सतह को बढ़ाते हैं। दूसरा, जब रेमन का साइज होता है ये भी बहुत बड़ा होता है, जो वसी पैमाने पर खुराक को और पानी को स्टोर करने की जगह मुहैया करता है। लेकिन इसमें सबसे जो दिलचस्प बात है जो मैंने आपको कल पढ़ाई थी वो ये थी कि जब बच्चा बछड़ा पैदा होता है तो उसका जो पहला खाना होता है रेमन, वो एक्टिव नहीं होता, वो चारा खाने के काबिल नहीं होता। इसीलिए कुदरत ने उसको दूध पे रखा होता है, और दूध कहाँ पर हजम होता है, वो चौथे खाने में होता है जो एबओमेजम होता है, जो बिल्कुल वैसा होता है जैसे हमारा मैदा। जैसे हमारे बच्चे दूध पे पलते हैं, ऐसे कट्टा बच्चा या बकरी का बच्चा भी शुरू के अय्याम में दूध पे पलता है, और दूध जाता है बराह रास्त चौथे खाने में। मतलब जैसे ही वो दूध जानवर पीता है, अंदर इस किस्म की ट्यूब बन जाती है जो पहले खाने, दूसरे खाने और तीसरे खाने में प्रणाले की मानद होती है। तीनों खानों को दूध टच किए बगैर चौथे खाने में चला जाता है, और वो जो प्रणाला सा बनता है वो चौथे खाने में चला जाता है। उसको बोले हैं एसोफेजियल ग्रूव। एसोफेजियल ग्रूव, GROOE ग्रूव। तो वो जो ग्रूव बनती है वो दूध वो पहले 3 खानों में टच नहीं करने देती और बराह रास्त चौथे खाने में डाल देती है। जो जो हम बच्चे को दूध पिलाते जाते हैं वो थोड़ा बड़ा होता जाता है। हम हफ्ते बाद 10 दिनों बाद उसको वंडा शुरू करा लेते हैं, तो वंडा जो होता है ये चला जाता है पहले खाने में, रेमन में। जो ही वंडा पहले खाने में जाता है ये उसको एक्टिव करना शुरू कर देता है, और महीने सवा महीने में उसके अंदर वो धागे बनना शुरू हो जाते हैं, वो फाल हो जाता है, वो फंक्शनल हो जाता है। इसीलिए फिर हम कहते हैं कि जब सब्ज चारा खिलाना हो तो कम से कम 3 महीने या फिर 2 महीने के बाद शुरू किया जाए, कि जब मैदा उसका यस हो जाए, एक्टिव हो जाए, फंक्शनल हो जाए, उसके बाद फिर जानवर की सेहत होती है वो बेहतर हो जाती है। अब यहाँ पे देखें रेमन का क्या काम है। जैसे आप लोग ये अपने गाय भैंसों के लिए घर के अंदर वो खल बनोला इस्तेमाल करते हैं, तो खल बनोला ड्राई होती है, खुश्क होती है। आप उसको किसी बर्तन में डालते हैं, फिर उसके अंदर पानी डाल देते हैं ताकि वो नरम हो जाए, वो फूल जाती है, वो खाने के काबिल हो जाती है। इसी तरीके से जो रेमन होगा ये एक बहुत बड़े बर्तन के तौर पे काम करता है। ये खुराक को जखीरा करता है और खुराक को भगोने के, वेट करने के, गीला करने के काम आता है। इसके बाद आपने एक कंप्लेन सुनी होगी किसी फार्मर की कि मेरे जानवर का मैदा बंद हो गया है, मेरा जानवर का मैदा बंद हो गया। इसका मतलब ये होता है कि जो रेमन है वो हरकत नहीं कर रहा, वो काम नहीं कर रहा। रेमन की फिजिकली हरकत भी होती है, ये बिल्कुल ऐसे सांप की तरह ऊपर नीचे दाएं बाएं हिलता भी रहता है। इसके हिलने से इसके अंदर मौजूद जो अज्जा होते हैं वो भी मिक्स हो जाते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे स्टूडेंट तलबा, घर में कुछ घर वालों ने अचार बनाया होता है। अचार, अचार समझते हैं ना सारे लोग? यस यस सर। सर। जी बेटे, जब अचार बनाया होता है तो वो आम, लसूड़ा, गाजरें, मिर्च वगैरह तेल के अंदर भिगोई होती है और किसी मिट्टी के मर्तबान में या मटकी में उसको अचार को रखा होता है। जब वो पड़ा होता है तो उसको फिर जाके एक दिन, एक दफा या 2 दफा घर में जो अम्मी होती है वो अचार की उस मटकी को अच्छी तरह हिलाती है, साइडों से मूव करवाती है, उसको हिलाती है। हिलाते हैं या नहीं हिलाते बेटा, ये बताओ? यस सर। वो हिलाते हैं ताकि जो मुख्तलिफ चीजें उसके अंदर पड़ी हैं वो आपस में मिक्स हो जाएं। बिल्कुल इसी तरीके से ये जो मैदा होगा जिसके अंदर पानी पड़ा हुआ है, जिसके अंदर सब्ज चारा पड़ा हुआ है, जिसके अंदर तूड़ी पड़ी हुई है, कोई वंडा पड़ा हुआ है या खल के कुछ हिस्से पड़े हुए हैं, तो मैदा क्या करता है कि ये ऊपर नीचे दाएं बाएं इर्त्याश करता है, हरकत करता है इन सारी चीजों को आपस में मिक्स करने के लिए। जो ही ये मिक्स करता है तो फिर क्या होता है। दूसरी मैं आपको एग्जांपल दूं, जैसे घर में पुराने जमाने में ये छाछ हुआ करते थे गंदम दानों को साफ करने के लिए,
तो उसके अंदर दाने डाल के वो जो अम्मियां होती थी वो छाछ को ऊपर नीचे मूव कराती थी, उससे जो होते थे वो कख वगैरह वो एक तरफ चले जाते थे, दाने एक तरफ होते थे। ये भी बेटा आपको याद है? Yes, Yes, sir. sir. हाँ जी। इसी तरीके से जब मैदा हरकत Yes, sir. करेगा तो जो बारीक बारीक जर्रात होंगे वो तो आगे मूव कर जाएंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो हल्के हल्के होंगे, जो बड़े बड़े होंगे, वो ऊपर तैरना शुरू हो जाएंगे पानी के अंदर, और वहीं से उनका लुकमा बन के दोबारा मुंह में आना शुरू हो जाएगा। यानी कि जो फाइबर वाली फीड होगी वो मैदे के अंदर टूट फूट का शिकार हो जाएगी, और यहीं पर अम्ले तखमीर या फर्मेंटेशन शुरू हो जाएगा। और आपको पता है कि जब फर्मेंटेशन वहां पर होगी, वहां पर कुछ बैक्टीरिया पड़े होते हैं, दोस्त बैक्टीरिया होते हैं, कुछ उसमें यीस्ट होती है बहुत अच्छी वाली, प्रोटोजोआ होते हैं, वो जानवर के लिए खुराक के अंदर से प्रोटीन वगैरह का बंदोबस्त करते हैं, कुछ विटामिन बनाते हैं, कुछ अमाइनो एसिड बनाते हैं, वो जानवर की हेल्प करते हैं। जब वो हेल्प करते हैं तो इसका मतलब होता है कि मैदा ठीक काम कर रहा है। अगला जो पोर्शन है इसको बोलते हैं रेटिकुलम। अब रेटिकुलम की सेम शक्ल ऐसे है जैसे शहद की मक्खी का छत्ता। ये देखिए छोटे छोटे से खाने घर बने हुए हैं, आपको बेटा स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं? Yes, sir. जैसे ये Yes, हमारे sir. इलाके में No, sir. डिम्बो का घर होता है, खखेर जिसको बोलते हैं अपनी जबान में, छत्ता जो होता है, Sir. ये उसी तरह का होता है। तो रेटिकुलम के अंदरूनी साख ये छत्ते की मानद होती है। अब जो शहद का छत्ता होता है, ये रेटिकुलम जो होता है ये शहद के छत्ते की मानद होता है। और अगर चारों खानों में मवाजना किया जाए कि र्यूमन, रेटिकुलम, ओमेजम और एबोमेजम, तो इन सब में जो छोटे साइज का होगा वो ये रेटिकुलम होता है। ये क्या होता है कि ये जहां पर इसका हिस्सा बनता है इसके बिल्कुल साथ में हमसाया जो होता है वो दिल होता है, मतलब ये दिल के बहुत करीब खाना होता है। और खुदा ना खास्ता अगर कहीं पर किसी जगह पर किसी केस में जानवर को लोहा वगैरह खा लेता है तो वो इसी रेटिकुलम में फिर वो आर पार होता है और सामने दिल में चुभ जाता है, तो जानवर को फिर तकलीफ होती है। ये यहाँ पे दूसरी तस्वीर देखें जहां पे ये हमने कट लगाकर रेटिकुलम को खोला है तो वहां पर बारीक सी तार पड़ी हुई है। इसलिए फिर बहुत सारे वो डेयरी फार्म वाले क्या करते हैं कि जानवरों को एक गोल और मजबूत किस्म का ताकतवर मकनातीस खिला देते हैं, ताकि अगर जानवर गलती से कोई लोहे की चीज खा ले तो मकनातीस उसके साथ वो चिमट जाए और पूरी जिंदगी र्यूमन वाला जो मैदे का पहला हिस्सा है उसके अंदर वो पड़ा रहे और अगले हिस्सों तक मूव ना करे, ताकि दिल को वो लोहे वाली चीज चुभे ना। तो इसका काम क्या होता है कि भारी और मोटी खुराक को बाद वाली र्यूमिनेशन के लिए रख लेना। ये इसलिए हमने कहा था कि जो रेटिकुलम होता है वो र्यूमन का हेल्पर होता है, यानी कि भारी और मोटी खुराक को ये काबू कर लेता है और बारीक खुराक को ये आगे जाने देता है। जुगाली के अमल को मुकम्मल करने के लिए सुकड़ता है ताकि खुराक वापस जा सके। क्योंकि जब जुगाली करने का टाइम आता है, र्यूमन से खुराक वापस एसोफेगस में जाती है तो रेटिकुलम बंद हो जाता है, सिकुड़ता है और प्रेशर बनाता है, जिससे जो खुराक का लुकमा होता है वो वापसी एसोफेगस की तरफ मूव करता है ताकि उसको मजीद बारीक किया जा सके। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि वो लोहा वगैरह या ऐसी गंदी चीजें जब जानवर खा लेता है तो उसको ये काबू करता है और कोशिश करता है वो तीसरे या चौथे खाने की तरफ मूव ना करे ताकि निजाम इंतजाम खराब ना हो। जो तीसरा हिस्सा है डाइजेस्टिव सिस्टम का उसका नाम है ओमेजम। ओमेजम की स्ट्रक्चर या साख बिल्कुल ऐसे है जैसे आपने बंद गोभी देखी होगी। बेटा देखी है ये बंद गोभी? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. बेटे वो Yes, sir. Yes, sir. जो बंद गोभी होती है बेटा उसके अंदर बहुत सारे पर्दे लगे होते हैं। इसी तरह जो ओमेजम होता है इसके अंदर भी बहुत सारे पर्दे लगे होते हैं। यूं समझें इसको हम बोलते हैं शायद अपनी जबान में छोटी ओजरी या पतोजरी बोलते हैं। तो इसमें छोटे छोटे तौलिए के टुकड़े आपस में लिपटे होते हैं, मिले होते हैं। ये फिर ऐसे फुटबॉल की तरह पड़ी होती है जिसके अंदर बहुत सारे पर्दे होते हैं। इसके अंदर से खुराक जाएगी तो ये जज़ब करने का जो इसका सतह होगा ये ज्यादा मुहैया करेगी। और जो मुझे एक दिलचस्प बात पिछले हफ्ते पता चली है वो ये है कि जो र्यूमन होता है उसको तो हम बोलते हैं ओजड़ी, ओजड़ी और बड़ी ओजड़ी जो अपनी जबान में बोलते हैं। तो ये मिलती है 100 रुपए किलो, 150 रुपए किलो या 200 रुपए किलो।
تو جبکہ جو امیزم ہوتا ہے یہ برائے فروخت سادہ سادہ سا نہیں ہوتا. امیزم کو مختلف بیوپاری خرید کرتے ہیں اور بڑی دلچسپ بات ہے کہ وہ اس کو کاٹتے نہیں ہیں. مطلب کہ اس کے وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے نہیں کرتے، اس کو ایسے پھول کی مانند، ایسے فٹ بال کی مانند ایسے ہی وہ لیتے ہیں اور بڑی مشکل سے صاف کرتے ہیں. اور اس کا پتہ ریٹ کتنا ہوتا ہے؟ 500 روپے کلو. مطلب اگر اندازہ لگائیں گائے یا بھینس کا جو چمڑا بھی 500-700 روپے کا بکتا ہے نخرے کر کے، تو یہ چمڑے کے برابر اس کا ریٹ ہوتا ہے. یہ کلو ہو جائے، 1.25 کلو ہو جائے، 1.5 کلو ہو جائے، تو یہ امیزن جو ہوتا ہے یہ 500 روپے کلو تک بکتا ہے. اور کہتے ہیں شاید اس کی کوئی میڈیسن بنتی ہو. یہ چائنا میں ایکسپورٹ کیا جاتا ہے. خریدار اکٹھا کرتے ہیں مختلف ٹھیکیدار اور پھر اس کو چین کی طرف بھیج دیتے ہیں. تو امیزن کا کیا ہوتا ہے؟ یہ تیسرا خانہ ہے، اس کی شکل گلوب کی مانند ہے. اس کو عام طور پہ کسائیوں کی بائبل بھی بولتے ہیں. مطلب یہ کسائیوں کے لیے اتنی مقدس چیز ہے کہ وہ اس کو عام نہیں بیچتے اور وہ اس کا اچھا خاصا ریٹ لگواتے ہیں. بند گوبھی کی شکل کا ہوتا ہے، اس کے اندر بہت ساری لیئرز ہوتی ہیں. چوتھا خانہ، اچھا امیزن کا بھی فیل کیا ہے کہ یہ خوراک کے ذروں کے سائز کو مزید باریک کرتا ہے. اب جب بہت ہی زیادہ باریک خوراک ہو جائے گی تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی جو مختلف پرت ہیں، مختلف اس کے صفحے ہیں، مختلف اس کی سطح ہے، یہ پانی کو اور غذا کو جذب کر لیتا ہے تاکہ باڈی کے اندر ان کو خون کے اندر شامل کروایا جائے. تو یہ خوراک کے اندر وہ جو اس نے کھایا پیا تھا وہ بڑے لقمے تھے، اب باریک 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 ہو کر یہاں تک پہنچے ہیں. تو یہاں سے وہ پانی کو اور ذرات کو واپس نچوڑ لیتی ہے. چوتھا خانہ ہے، اس کو بولتے ہیں ایب امیزم. جیسا کہ میں نے آپ کو کلاس میں بتایا تھا کہ جس لفظ کے ساتھ اے بی ایب لگ جاتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے یہ اس چیز سے تھوڑا سا دور ہے. تو امیزم سے تھوڑا سا دور جو ٹکڑا پڑا ہوتا ہے، جو حصہ پڑا ہوتا ہے، اس کا نام ہوتا ہے ایب امیزم. تو یہ آخری خانہ ہوتا ہے کمپلیکس اسٹامک کا، حقیقی معدہ اس کو بولا جاتا ہے. اور اس کے اندر کسی قسم کی کوئی ایسی ساخت نہیں ہوتی جس کو ہم کہہ سکیں یہ شہد کے چھتے کی مانند ہے یا یہ تولیے کی مانند ہے یا یہ کتاب کی مانند ہے. یہ سادہ سا سمپل سا ہوتا ہے. صرف اس کے اندر چھوٹے موٹے غدود والی نالیاں ہوتی ہیں جو غدود کیا کرتی ہیں کہ وہ مواد خارج کرتی ہیں، وہ ایسڈ خارج کرتی ہیں. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. आ रही है. जी सर. چلیے بیٹا، Yes. اب ایبومیزم کا جو کام ہوتا ہے بیٹے وہ کیا ہوتا ہے؟ ایبومیزم کا کام یہ ہوتا ہے کہ مختلف قسم کے جو انزائم ہوتے ہیں یا جو HCl نام سنا ہے، ہائیڈروکلورک ایسڈ تیزاب، یہ Yes, خارج sir. کرتا ہے Yes, sir. کہ معدے کے اندر جو خوراک کھائی ہوئی ہے اس کی کیمیکل ڈائجیشن ہو سکے. مختلف منرل اور نمکیات اس میں حل ہوتے ہیں، پروٹین کی توڑ پھوڑ ہوتی ہے، جو معدے کا مواد ہوتا ہے اس کو آنتوں میں گزارتے ہیں. اب وہ جو لقمہ کھایا ہوا تھا اس کو ہم نے کہا تھا بولس. اب جب وہ مختلف حصوں سے گزرتا ہوا واپس آیا تو معدے کے اندر جب وہ پڑا، ہم نے اب جو کھائی ہوئی چیز تھی نظام انہضام میں اس کو ہم بولتے ہیں انجسٹا. کیا بولتے ہیں؟ انجسٹا. جب یہ بڑی عید پہ اوجری وغیرہ کھولتے ہیں اور وہاں سے جو گند مواد نکلتا ہے صاف صفائی کرتے ہیں. Ingesta. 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 اب یہ اس کا مطلب آپ آسان سا بیٹا یہ سمجھ لیں، بیٹا آسان سی بات آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ جو بڑے بڑے ٹکڑے منہ میں گئے تھے خوراک کے، وہ ٹکڑے بیٹا آنتوں میں گزرنے کے قابل نہیں تھے. آنتوں میں گزرنا چاہیے باریک باریک پیسٹ. جیسے سمجھ لیں کہ انسانوں کے بچوں کے لیے ہم سیریلیک بناتے ہیں، کسٹرڈ بناتے ہیں، تو اب جانوروں کے
आंतों के लिए खुराक वाले उस पाइप में गुजारने के लिए वो जो चारा होगा, लूसम होगी, बरसीम होगी, सरसों होगी, जबी होगी, ज्वार होगी, सदाबहार होगी, बाजरा होगा, गवारा होगा, रमा होगा, कारमा घा होगा, मेजेंटा होगा, जो भी चारा होगा उस चारे का हमने बनाना है सिरिलैक। उस चारे को हमने इतना बारीक करना है कि वो कस्टर्ड नुमा हो जाए, और उसको इतना बारीक करने के लिए अल्लाह पाक ने क्या रखा हुआ है, 4 फैक्ट्रियां रखी हुई हैं अंदर। एक फैक्ट्री का नाम र्यूमन, दूसरी का रेटिकुलम, तीसरी का ओमेजम, चौथे का एब ओमेजम। और इन हर फैक्ट्री में मुख्तलिफ किस्म का तेजाब डाल दिया है, मुख्तलिफ किस्म के केमिकल डाल दिए हैं, मुख्तलिफ किस्म की हरकत डाल दी हैं, जो सारी खुराक को इतना बारीक करते हैं कि वो नर्मो नाजुक आंतों वाले पाइप में से गुजर सके। जी बेटे, ये बात समझ आ गई आपको? Yes, sir. Yes, sir. हाँ जी, अब देखिए ये आपके पास Yes, एक sir. तस्वीर है, Yes, sir. एक तस्वीर है, इसके ऊपर नंबर लगे हुए हैं 1 2 3 4 5। आप ये बताएं जो 1 वाला काम है ये क्या हो रहा है? नंबर 1 पे कौन सा काम हो रहा है? चारा खाया जा रहा है। नंबर 1 पे शाबाश खुराक ले रहा है, खुराक खा रहे हैं। और जहां पर ये लिखा हुआ है नंबर 2, ये क्या चीजें हैं? ये मैदे के हिस्से हैं, ठीक है। नंबर 3 पे क्या है? खुराक मुंह में, नंबर 3 पे खुराक मुंह में चबाई जा रही है, और नंबर 4 पे क्या है? वो खुराक आगे इंटेस्टाइन की तरफ जा रही है, और नंबर 5 पे वो बाहर खारिज हो रही है। अब बेटा मैं आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाता हूं, इसको देखें। जी बेटे, यहाँ पे देखें जो गाय है वो चारा खा रही है। अब चारा कहाँ जा रहा है? ये सारे का सारा जा रहा है मैदे के अंदर, रीमन के अंदर, सबसे बड़ा खाना रीमन। ठीक हो गया, उसने चारा खाया, फिर दोबारा उसकी जुगाली कर रही है। ये लुकमा लिया, उसको अच्छे तरीके से वो चबा रही है। जैसे वो चबाएगी वो खुराक वाली नाली यानी कि एसोफिगस के जरिए, ये जो हिस्सा दिखाया गया है ये है र्यूमन, सारे का सारा ये क्या कहलाएगा? र्यूमन। और जो फ्रंट पे पड़ा हुआ है वो रेटिकुलम, और उसके बाद ओमेजम, फिर क्या होगा? एबो ओमेजम। 4 खाने दिखा दिए हैं। ये वाली जगह जो है यहाँ पर होता है सेलुलेज। सेलुलेज क्या होता है? एंजाइम होता है जो सेलुलोज को हल करता है, छोटे टुकड़ों में बांटता है। अब जैसे खुराक मैदे के अंदर गई है, वो एंजाइम खुराक के साथ क्या हो जाएगा? चिपक जाएगा। ये दोबारा फिर खुराक जा रही है मुंह के अंदर, मुंह के अंदर जाएगी तो फिर दोबारा इसको बारीक बारीक पीसा जाएगा। और आप जानते हैं कि जानवर जब बैठता है, जुगाली करता है, तो वो 4-6 घंटे लगाता है, मुसलसल जुगाली करता है। ठीक है, खुराक दोबारा से फिर मैदे में जा रही है, रीमन के अंदर खुराक जा रही है, वहां से जुगाली हो रही है। अब यहाँ पर देखिए उसके साथ वो एंजाइम लग गया, इसको छोटे टुकड़ों में बांट देगा। ये आपके सामने स्ट्रक्चर आ रहा है सेलुलोज का, इसको बारीक बारीक कर देगा, फाइबर को तोड़ देगा। ये वही फाइबर है जो बेटा मैं कहता हूँ कि ये छोटे टुकड़ों में हो जाएगा। अब देखिए उसके साथ सेलुलोज जा रहा है। अब ये चला गया है दूसरे खाने में। दूसरा खाना कौन सा था? रेटिकुलम। ये देखिए यहाँ पे रेटिकुलम हिलना चलना शुरू, काम हो रहा है। अब दूसरा प्रोसेस हो रहा है खुराक के साथ। रेटिकुलम अपना काम कर रहा है। ये क्या कर रहा है? खुराक के बारीक हिस्सों को आगे मुंतकिल कर रहा है। अब ये तीसरे खाने में चली गई, इसको बोलते हैं ओमेजम। ओमेजम क्या था? वही बंद गोभी की मानद था, जहां से वो बारीक करते हैं। उसके बाद खुराक आगे चली गई एबोमेजम में, और अब ये चली गई छोटी आंत में। छोटी आंत से गुजर अब ये बड़ी आंत में चली गई है, और उसके बाद ये गोबर की शक्ल में बाहर खारिज हो जाएगी। इसको दोबारा देखें बेटा, फिर समझें। ये था डाइजेस्टिव सिस्टम की एग्जांपल। एक बार फिर मैं आपको प्ले करता हूं, इसको बेटा इंतहाई गौर से देखें। सबसे पहले जानवर ने क्या किया? इनटेक किया, खुराक ली, खुराक को वो चिबाएगा। चिबाने ये ऐसा फिगर से गई, और उसके बाद ये रीमन में चली गई।
जानवर पहले अपना ह्यूमन अच्छे तरीके से भर लेगा और जब फिर जुगाली की तरफ आएगा तो वो वापस खुराक को मुंह की तरफ लेके आएगा, दोबारा उसकी ग्राइंडिंग करेगा, अच्छे तरीके से चबाने के बाद फिर वो खुराक को क्या करेगा, मूव करवाएगा दूसरे हिस्से की तरफ। ये फोकस कर रहा है वो निजामी इन्हजाम पे, जिसका पहला हिस्सा था ह्यूमन, दूसरा हिस्सा रेटिकुलम, तीसरा ओमेजम और चौथा एबोमेजम। ये है ह्यूमन। इसके अंदर मौजूद होते हैं एंजाइम सेलुलेज, जो कि खुराक के अंदर जो फाइबर होती है, जो बुनियादी तौर पर सेलुलोज होती है, उसके मॉलिक्यूल को, उसके बॉन्ड को तोड़कर छोटे टुकड़ों में तब्दील कर देता है। जितने ज्यादा टाइम जानवर को रेस्ट का मिलेगा उतनी ज्यादा वो जुगाली करेगा, और जितनी ज्यादा जुगाली करेगा उतनी ज्यादा खुराक बारीक होकर अगले खानों में पहुंचेगी और उसकी हाजमियत बढ़ जाएगी। अब जैसे ही ह्यूमन के अंदर खुराक है, यहाँ पर वो एंजाइम साथ में मिल गया, वो जो दो कीड़े होंगे, वो जो प्रोटोजोआ होगा, वो खुराक को तोड़ फोड़ के बुनियादी यूनिट में चेंज करना शुरू कर जाएगा। अब ये खुराक मूव हो रही है, बारीक हो गई है और ये दूसरे खाने की तरफ जा रही है। दूसरे खाने का नाम क्या था? ये वाला खाना रेटिकुलम। अब रेटिकुलम का काम आपको पहले बताया था, ये सिकुड़ता है और जुगाली में भी हेल्प करता है और बारीक तरीन खुराक को अगला खाना यानी कि ओमेजम में डाल देता है। ओमेजम क्या करता है, वहां से एक्स्ट्रा वाटर होता है वो जज़ब कर लेता है, ग़िज़ाइया जज़ब कर लेता है और खुराक को आगे मूव कर रहा है ये एबोमेजम में। उसके बाद फिर एबोमेजम उसके अंदर केमिकल रिएक्शन करवाता है और खुराक को इंजेस्टा को वो स्मॉल इंटेस्टाइन में, फिर ये लार्ज इंटेस्टाइन में, और उसके बाद जो गैर हजमशुदा खुराक होगी वो जानवर की बॉडी से बाहर आउट हो जाएगी। जी बेटे बताएं, आपको समझ आ गई ये बात? यस सर। यस सर। यस सर। यस सर। बेटा किसी किस्म का कुछ सवाल है तो पूछें। यस सर। यस सर। सर जी, जो मैग्नेट देते हैं जानवरों को, वो किस तरह जी जी देते हैं? बेटा, वो एक हमारे पास गन होती है, जैसे जानवरों को अद्वियात वगैरह पिलाते हैं तो अद्वियात पिलाने वाली एक गन होती है, उसके अंदर मैग्नेट की गोली होती है, वो डालते हैं, जिससे क्या होता है, जानवर वो मैग्नेट वसूल कर लेता है, वो मैदे में चली जाती है। सर जी, वो ड्रिंचिंग गन होती है? हाँ बेटा, ड्रेंचिंग गन की शक्ल की होती है लेकिन होती मुख्तलिफ है, उसके अंदर वो गोली खिलाने की जगह बनी होती है। सर जी, इससे कोई सर, नुकसान उस तो नहीं मैग्नेट होता का कोई जानवर नुकसान को? नहीं होता? जी बेटे, तो इसका कोई नुकसान तो नहीं होता? बेटा एक बंदा बात करो। सर कह रहे हैं इसका नुकसान तो नहीं होता? नहीं बेटा, इसका नुकसान नहीं होता। ये बेटा आपने सर देखा ये होगा पहले जो चक्की पे वो दाने पीसे जाते हैं और आटा बनता है, यस सर। देखा है ना, वहां पे दाने डालते हैं और वहां पे आटा निकल आता है चक्की पे। यस सर। तो वहां पर तो जहां से वो आटा निकल रहा है, तुमने मकनातीस रखा होता है, कभी कभी गौर से देखा हो तो? यस सर, रखा किसने था। लोड किया? सही, यस सर जी, देखा है। किसी को आइडिया नहीं है। आज बेटा जाना है जिसके घर में चक्की वगैरह है ना अपना आसपास, वो जाएं और उससे पूछें कि आपने मकनातीस रखा हुआ है, तो वो बोलेगा हाँ जी मकनातीस मौजूद है यहाँ पर। तो मकनातीस क्या करता है, गलती से अगर दाने के अंदर कोई लोहा आ जाता है, कोई चक्की के पार्ट का टुकड़ा वो ग्राइंड होकर निकल आता है, कोई तार होती है, कील होता है, सुई होती है, गलती से जहाँ वो चली जाती है, तो जो ही वो आटा नीचे गिरने लगता है रास्ते में मकनातीस, तो वो उसको पकड़ लेता है, वो उसको पकड़ लेता है बेटे, इसलिए वो सर जी, मकनातीस काम आता है। जी बेटे, जी बेटा, हम अपने दूसरे ये टॉपिक सर की तरफ मूव करें। जी बेटा, हम दूसरा टॉपिक शुरू कर रहे हैं बेटा। सर जी, एक सवाल है। जी बेटे पूछे। सर जी, अगर हमें पता चल जाए कि जानवर ने कुछ मटेरियल खा लिया है, तो सर हम उसे चेक कर सकते हैं? एक आला है फॉरियर गेन बॉडी डिटेक्टर, हाँ जी, हाँ जी, तो सर हम उसकी फिर सर्जरी करेंगे? हाँ जी बेटा। ओके। जी
اچھا بیٹا ہمارا جو دوسرا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ جو فصلوں کی بقایا جات ہوتی ہیں یا جو ضمنی مصنوعات ہوتی ہیں اس کو خوراک میں کیسے استعمال کیا جاتا ہے. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ جانوروں کی جو پسندیدہ خوراک ہے وہ کیا ہے؟ سبز چارہ. سبز چارہ پھر آپ کو میں نے جو پڑھایا ہے وہ کیا ہے کہ موسم سرما کے چارے ہیں کچھ، اور کچھ موسم گرما کے چارے ہیں، جن کو ہم بولتے ہیں کہ یہ ربی کی فصل ہے، یہ خریف کی فصل ہے. یہ سارا ہم نے پڑھ لیا تھا بیٹا پورا چیپٹر. تو اب پھر اگلا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ بعض ایسے موسم ہوتے ہیں جن میں ہمارے پاس چارہ ضرورت سے زیادہ ہوتا ہے، اور کچھ ایسے بھی ایام آ جاتے ہیں جن میں چارہ ہمیں درکار ہوتا ہے لیکن میسر نہیں ہوتا. ان کو ہم بولتے ہیں قلت کا دورانیہ، کہ چارہ کم ہو گیا ہے. ٹرم استعمال کرتے ہیں لین پیریڈ، کہ اب چارہ کم ہے، وہ 2 ہفتے ہیں، وہ 3 ہفتے ہیں، اس وقت چارہ نہیں مل رہا ہوتا. اور بعض اوقات موسم اتنا اچھا ہوتا ہے کہ چارے کی جو فراوانی ہو جاتی ہے، بڑھوتری بڑھ جاتی ہے. اب چارے کو ہم محفوظ کرتے ہیں 2 طریقوں سے. پہلا طریقہ جس میں چارے کو اسی، اسد بیٹا مائک آف کر دو، اسد فیروز، جی بیٹا مائک آف کر دو. اچھا جی، جو پہلا طریقہ ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے کہ جس میں آپ کے پاس چارہ ہو، اس سبز حالت میں اس کو محفوظ کیا جائے، کاٹ کے کتر کے اس کو پھر گڑھا بنا کے یا لفافے کے اندر یا اس کو پریس کر کے اس کو ہم بولتے ہیں سائلیج بنانا. دوسرا طریقہ جس میں ہم ایکسٹرا چارے کو محفوظ کرتے ہیں وہ ایک خاص سٹیج پر چارے کی جب زندگی پہنچتی ہے ہم وہاں سے اس کو خود سے کاٹتے ہیں، خود سے خشک کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کو باریک کر کے کوئی تھریشر لگا کے چھوٹے حصوں میں محفوظ کر لیتے ہیں. اس کو بولتے ہیں ہے بنانا. تو چارے کو 2 طریقوں سے محفوظ کیا جاتا ہے. نمدار حالت میں اس کو بولتے ہیں سائلیج، اور خشک حالت میں محفوظ کرنے کو بولتے ہیں ہے، HAY، ہے بنانا. یہ تو ہو گئے سائنسی باتیں. اب دوسرا کہ جو ہم مختلف قسم کی فصلیں کاشت کرتے ہیں ان فصلوں سے ہمیں کچھ چیزیں ملتی ہیں، ان کو ہم بولتے ہیں زرعی صنعت کی ضمنی مصنوعات. کہ جو ایگری انڈسٹری ہوگی اس سے جو ہمیں فالتو چیزیں ملتی ہیں وہ بھی ہمارے کسی نہ کسی کام میں آتی ہیں. مثال کے طور پر میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، گندم کاشت کرتے ہیں. گندم کاشت کرنے کے بعد اس کی تھریشر لگاتے ہیں، اس سے وہ بیج حاصل کرتے ہیں. لیکن جب گندم کی تھریشر لگتی ہے زیادہ ضروری چیز تو دانے ہوتے ہیں، ہمیں اضافی طور پر کیا چیز ملتی ہے؟ بھوسا. اب گندم کی ضمنی مصنوعات کیا ہے؟ بھوسا. اب بھوسا ہمارے ہاں، ہمارے جو ترقی پذیر ملک ہیں، ہم نے ابھی مکمل ترقی حاصل نہیں کی ہے، ہم پھر اس بھوسے کو جانوروں کی خوراک میں بطور خوراک استعمال کر لیتے ہیں، جبکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہمیں خشک چارہ محفوظ کرنا چاہیے. وہ جو بھوسا ہوگا وہ تو پاور لیس ہے، اس کے اندر تو کوئی خاص قسم کی پاور نہیں ہے، صرف اس کا ایک فنکشن ہے کہ وہ جانور کو بھوکا نہیں رہنے دیتا، اس کا پیٹ بھر جاتا ہے اس سے. لیکن کیونکہ میں نے بتایا کہ ہم ترقی پذیر ملک ہیں تو ہم اس کو بھی جگاڑ لگا لیتے ہیں اور اس کو بھی ہم چارے کے اندر شامل کر لیتے ہیں. وہ بلک بڑا ہو جاتا ہے، زیادہ ہو جاتا ہے، پھر وہ کر لیتے ہیں. 62 پیج نمبر بیٹا، 62 پیج نمبر کتاب کا 62 نکالیں. سارے بچے کتاب کا پیج نمبر 62. 90 بیٹا یہ سکرین شاٹ لے لو، 90 بچے ہو گئے ہیں. یاسر اقبال 90 بچے ہو گئے، سکرین شاٹ لے لو. اوکے سر. اوکے سر جی. جی بیٹا. اچھا بیٹا ایک اور بات میں بتانے لگا ہوں آپ کو کہ یہ جو مین چیز ہوتی ہے اس مین چیز کے علاوہ جو اضافی چیز ملتی ہے اس کو بولتے ہیں ضمنی مصنوعات، بائی پروڈکٹ. اس کا نام ہم کیا رکھیں گے؟ بائی پروڈکٹ. جیسے کہ جنرل الیکشن ہوتے ہیں، اس کے بعد اگر کسی سیٹ پہ کوئی معاملہ خراب ہو جائے یا اس کا انتقال ہو جائے تو بعد میں اس کو بولتے ہیں ضمنی الیکشن، بائی الیکشن، دوبارہ سے جو ہوتے ہیں. تو زراعت کی جو ضمنی مصنوعات ہیں بیٹا اس میں کیا ہے کہ زراعت کی پیداوار سے متعلقہ صنعتوں سے مختلف قسم کی ضمنی مصنوعات حاصل ہوتی ہیں.
جو جانوروں کی خوراک میں استعمال کی جاتی ہیں. ان صنعتی ضمنی مصنوعات کو جانوروں کی خوراک میں ہم دو چیزوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. پہلی چیز توانائی کا حصول ہے اور دوسری چیز لحمیات کا حصول ہے. اب ایسی ضمنی مصنوعات جو ہم لیتے ہیں زرعی صنعت سے اور جو پرووائڈ کرتی ہے توانائی، وہ ہمارے پاس 3-4 ہیں. ایک ہم بولتے ہیں گندم کی چوکر، دوسری ہم کہتے ہیں چاولوں والی پھک، اور تیسرا ہمارے پاس ہے چکندر، چکندر جو گنے کا جو پھوگ ہوتا ہے، اور چوتھا ہمارے پاس ہے شیرہ. مطلب کہ اگر ہمارے پاس گندم سے آٹا بنایا جا رہا ہے تو آٹے کو جب ہم چھانتے ہیں تو ہمیں وہاں سے ککھ وغیرہ مل جاتے ہیں. سمجھے کہ وہ جو دانا ہوتا ہے وہ دانے کا تھوڑا بہت چھلکا ہوتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں چوکر، انگریزی میں بولتے ہیں برین. تو جو ویٹ برین ہوتا ہے، جو چوکر گندم ہوتا ہے، یہ جانوروں کے ونڈا بنانے کے لیے ایک جزو کے طور پر استعمال ہوتا ہے. اس کے اندر کیونکہ پروٹین کی مقدار کم ہوتی ہے، ہم اس کو توانائی والا ذریعہ کاؤنٹ کرتے ہیں. دوسری جو ہماری چیز ملتی ہے وہ ملتی ہے چاول سے. جب یہ چاول کو جو منجی ہوتی ہے اس کو صاف کر لیتے ہیں، پھر چاول نکل آتا ہے، پھر چاول کو چمکدار کرتے ہیں، ایک خاص قسم کا پروسیس ہوتا ہے. تو چاول کی بیرونی سطح پر لگا ہوا جو پاؤڈر ہوتا ہے، جو آٹا ہوتا ہے، وہ بھی صاف کیا جاتا ہے. اور جب اتنے بے شمار چاولوں کو صاف کرتے ہیں تو وہ ذرے اکٹھے ہوتے ہوتے آٹے کی شکل کے وہ علیحدہ جو اس کا دھوڑا ہوتا ہے وہ الگ ہو جاتا ہے. تو وہ جو چاولوں کو پالش کرنے کے بعد باریک باریک جو اجزاء ملتے ہیں آٹے نما، اس کو ہم بولتے ہیں رائس پالش. کیا بولتے ہیں؟ رائس پالش. تو رائس پالش کو بولتے ہیں اردو میں ہم چوکر چاول، چاولوں کی چوکر. جیسے کہ گندم کی چوکر ملتی ہے اسی طریقے سے چاولوں کی بھی چوکر ملتی ہے، لیکن وہ سائز میں بہت زیادہ باریک بالکل آٹے کی طرح ہوتی ہے. جی بیٹے، سب کو آواز آ رہی ہے یا کسی کو مسئلہ ہو رہا ہے؟ یس سر. آ رہی ہے. جی سر آ رہی ہے. میرا کزن کتنی کلاس لے رہے ہیں عثمان اور رول نمبر Yes, سیٹ آ آ اچھا بیٹا، ٹھیک ہو گیا. اچھا بیٹا، جو آٹا پیسنے کی چکیاں ہوتی ہیں، جو کارخانے ہوتے ہیں، ان میں آٹا چھانا جاتا ہے اور وہاں سے چوکر حاصل ہوتا ہے. تو گھر میں بھی کسی زمانے میں ہم لوگ آٹا چھان لیتے تھے اور چوکر ہم جمع کر لیتے تھے، لیکن آج کل یہ کام چکیوں پہ ہی ہو رہا ہے تو گھر میں چھاننے والا رواج نہیں رہا. جو چوکر گندم ہوتا ہے یہ جانوروں کا ونڈا بنانے کے لیے کام آتا ہے، جانوروں کی خوراک کا اہم ترین جزو ہے. یہ بیٹا لذیذ بھی ہوتا ہے اور غذائی اعتبار سے خاص طور پر پروٹین کی مقدار کی وجہ سے یہ بہت اچھا ہوتا ہے. اس میں اگر آپ ٹیسٹ کروائیں تو تقریباً 10 سے 12% پروٹین ہوتی ہے اور 3% کے قریب قریب اس میں چکنائی ہوتی ہے. چوکر میں آپ کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ اس کے اندر فاسفورس جو ہوتا ہے وہ کافی اچھی مقدار میں پایا جاتا ہے، لیکن اس میں ایک خرابی ہے کہ اس کے اندر کیلشیم کم ہوتا ہے. کیلشیم کیوں کم ہوتا ہے؟ کیونکہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ مختلف قسم کے جو اجناس ہوتے ہیں، جو بیج ہوتے ہیں، جو جنس ہوتی ہے، جیسے مکئی ہو گیا، یہ جوار ہو گیا، باجرہ ہو گیا، گندم ہو گیا، ان میں اللہ پاک نے قدرتی طور پر کیلشیم کم رکھی ہوئی ہے. اچھا، تو پھر دودھ دینے والے جو جانور ہیں ان کی خوراک میں یہ چوکر گندم کو شامل کیا جاتا ہے. مختلف قسم کی جو کھلیں ہیں، جو عام طور پہ یہ سرسوں والے کھال استعمال کرتے ہیں یا کھال بنولا استعمال کرتے ہیں، تو زیادہ تر ونڈے کی وجہ ہمارے جو دیہاتی دوست ہیں یہ کھال استعمال کرتے ہیں. تو خوراک کے ضمنی اجزاء میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی چیز کھل ہے. اس کے بعد جو سب سے زیادہ چیز استعمال ہوتی ہے اس کو ہم بولتے ہیں چوکر. تو اس کو چوکر کو علیحدہ بھی کھلایا جا سکتا ہے، کسی کھال کے ساتھ مکس بھی کر لیتے ہیں. عام طور پر پھر جو چارہ وغیرہ ہوتا ہے اس کے اوپر بھی اس کا دھوڑا لگا کر جانور کو لالچ کے طور پر کھلایا جاتا ہے. تو جو کٹے بچے لوگ پالتے ہیں وہ بھی اس کو چوکر کو جانوروں کو کھلا دیتے ہیں، اس سے ان کی بڑھوتری بڑھ جاتی ہے، کٹے تھوڑے وزن اختیار کر لیتے ہیں. انسان استعمال میں کیونکہ یہ چوکر بہت کم آتا ہے، اس لیے اس کا ریٹ عام طور پر گندم کے مقابلے میں کم ہوتا ہے، بازار سے سستی مل جاتی ہے. اور جو کوئی مہنگی چیز اگر آپ نے ونڈے میں ڈالنی ہو تو اس مہنگی چیز کی مقدار کم کر کے سستی چیز کو بڑھا دیا جاتا ہے، جس سے اس کا جو ریٹ ہوتا ہے ونڈے کا وہ کم کیا جا سکتا ہے. دوسرے نمبر پہ جو چیز ہے اس کو ہم بولتے ہیں رائس پالش یا چوکر چاول. یاد رکھیں کہ یہ جو میں آپ کو 4 چیزیں بتا رہا ہوں یہ ایگری انڈسٹری سے بائی پروڈکٹ ہیں.
سوال آ جائے گا کہ زرعی صنعت کی ضمنی مصنوعات کون کون سی ہیں اور اس میں توانائی کے حصول کے لیے کون کون سی چیزیں شامل کی جا سکتی ہیں. تو توانائی کے حصول کے لیے بیٹا 4 چیزیں ہیں. چوکر گندم ہے, چوکر چاول ہے, اور چقندر یا گنے کا پھوگ ہے, اور چوتھے نمبر پہ شیرہ ہے. یہ 4 چیزیں ہیں جن میں پروٹین کی مقدار 20%, 18% سے کم ہوتی ہے, اس لیے ہم ان کو توانائی والے آمیزے یا توانائی والی چیزیں کہتے ہیں. پاکستان آپ کو پتا ہے کہ جو چاول پیدا کرنے کے لحاظ سے ہے پوری دنیا میں مشہور ہے. ہر سال ہمارے پاس جو چاول ہوتا ہے یہ مختلف ممالک کو بیٹا بیچا بھی جاتا ہے. منجی کو جب صاف کرتے ہیں تو چاولوں کا پھر چوکر بنایا جاتا ہے جو جانوروں کی خوراک میں استعمال کیا جاتا ہے. جی کس کا مائک اوپن رہ گیا بیٹے؟ کوئی سوال ہے تو پوچھیں. سر جی میں اور میرا کزن کٹھے کلاس رہے ہیں, عثمان 46 رول نمبر سر جی. اچھا بیٹے وہ اینڈ میں بتا دینا, میسج کر دینا, کوئی پریشانی نہیں بیٹا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا بیٹے. ہاں جی, جو رائس پالش ہے یا چاولوں کا چوکر ہے یہ بھی بیٹا جانوروں کی خوراک میں اہمیت کا حامل ہے. اچھا اس میں جو چوکر گندم تھا اس میں پروٹین تھی 10 سے 12%, جبکہ اس میں پروٹین تھوڑی سی زیادہ ہے, اس میں پروٹین ہے 13%. جبکہ جو چوکر گندم تھا اس میں آپ کو بتایا کہ 3% کے آس پاس چکنائی یا چکنائی کے اجزاء موجود ہیں, جبکہ چوکر چاول میں کتنے ہوتے ہیں؟ 14% ہوتے ہیں. اور اس میں جو فائبر ہوتا ہے وہ جو آپ نے فائبر کی تصویر بھی دیکھی تھی وہ سیلولوز والی, ویسا فائبر اس کے اندر کتنا ہوتا ہے؟ 12% ہوتا ہے. اچھا چوکر چاول جو ہوتا ہے یہ جو کوئی جانور دودھ دے رہا ہو, گائے بھینس کا اگر آپ نے دودھ بڑھانا ہو تو اس کی خوراک میں چوکر چاول ڈال دیں, دودھ بڑھ جائے گا. جانوروں کی خوراک میں گندم کے چوکر کی طرح چاول کے چوکر کو بھی 1/4 مقدار تک شامل کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پر کسی نے اگر ونڈے کا فارمولا بنانا ہو, 8-10 اجزاء مکس کرنے ہوں, اور مکس کرنے کے بعد وہ کہتا ہے کہ یہ 100 کلو میں ونڈا بنانا چاہتا ہوں, تو ان 8-10 اجزاء میں سے ایک جزو چوکر چاول بھی ہو سکتا ہے, چوکر گندم بھی ہو سکتا ہے. تو سیدھا سیدھا فارمولا یہ بھی کر سکتے ہیں کہ 100 کلو کے اندر 75 کلو دیگر چیز اور 25 کلو چوکر گندم بھی ڈال سکتے ہیں. مطلب کہ 25 کلو چوکر گندم ہو اور باقی 75 کلو میں سے 8-10 کلو شیرہ ڈال دیں, کچھ مکئی ڈال دیں, کچھ اور چیزیں ڈال کے 100 پورا کر لیں, تو 1/4 حصہ یعنی کہ 25%, 25 کلو گرام تک آپ چاول سے گندم بھی ڈال سکتے ہیں. اب تیسرے نمبر پہ جو ہمارے پاس چیز ہے زرعی ضمنی مصنوعات والی, وہ ہے چقندر یا گنے کا پھوگ. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ہمارے پاس وہ گنے سے نکالنے والا ویلنا ہوتا ہے, شیرہ نکالنے والا, ایک مشین سی ہوتی ہے, اس کے اندر گنا ڈالتے ہیں, جوس نکل آتا ہے, پھر آگے وہ جو چھلکے وغیرہ ہوتے ہیں گنے کے وہ باہر آ جاتے ہیں, اس کو بولتے ہیں پلپ. کیا بولتے ہیں؟ پلپ. اس طریقے سے کچھ علاقوں میں پائی جاتی ہے چقندر. چقندر بیٹا سب نے دیکھی ہوئی ہے. یس سر. یس سر. یس سر. چقندر کی چقندر سے چینی بنائی جاتی ہے. اس کی شوگر مل ڈیرس مل خان میں ہے, المعز شوگر مل کے نام سے چقندر کی. تو وہاں پر کیا ہوتا ہے کہ وہ چقندر کو کرش کیا جاتا ہے, اس کا پھر جوس نکالتے ہیں, چینی نکالتے ہیں, وہ جو گودا بچتا ہے اس کو پلپ بولتے ہیں, بیٹ پلپ. بہت سارے دوست مختلف فارموں پہ وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ بیٹ پلپ کے ٹرک منگوا لیتے ہیں اور اس کو سٹور کرتے ہیں اور جانوروں کی خوراک میں وہ استعمال کرواتے ہیں. ٹھیک ہو گیا بیٹے؟ تو یہ بیٹ پلپ جو ہوگا اس طریقے سے گنے کا جو پھوگ ہوتا ہے یہ بھی جانوروں کی خوراک میں استعمال کرتے ہیں, کیونکہ ان کے اندر پروٹین کی مقدار 20% سے کم ہوتی ہے, تو ہم اس کو توانائی والا ذریعہ ہی کہتے ہیں. چقندر اور گنے سے چینی بنانے کے بعد پھوگ بچ جاتا ہے جو جانوروں کی خوراک کے کام آتا ہے. اس کی قیمت بھی دیگر جنسوں کے مقابلے میں کم ہوتی ہے, اور اگر یہ ہم جانوروں کو کھلانا شروع کر دیں گے تو جانوروں کی خوراک پہ جو خرچہ آتا ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے. اور مزیدار جو بات ہے کہ اس کے استعمال سے دودھ کی پیداوار میں اضافہ ہو جاتا ہے, کیونکہ یہ نری شوگر ہوتی ہے, اس کے اندر کافی زیادہ مقدار میں شوگر ہوتی ہے. شوگر بہت جلدی ہضم ہوتی ہے اور باڈی کا حصہ بنتی ہے, طاقت دیتی ہے, توانائی دیتی ہے, اور دودھ کی پیداوار کیا ہوتی ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے.
تو جن ممالک میں چقندر اگایا جاتا ہے، چقندر کی کاشت ہوتی ہے، اس کے پھر وہ فیکٹریاں بھی زیادہ ہوتی ہیں اور چقندر کا پھوگ بھی زیادہ بچ جاتا ہے، اور ان ممالک میں پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ چقندر کی پھوگ کو سیلیج کے طور پہ یا پھر وہ چائے کے طور پہ یا خوراک کے طور پہ کافی زیادہ وسیع مقدار میں وہ سیو کر لیتے ہیں اور پھر وہ اس کو دیتے ہیں۔ اس کے بعد چقندر اور گنے سے چینی بنانے کے بعد جو پھوگ ہوتا ہے وہ خشک کر لیا جاتا ہے۔ یہ آپ میں بیٹا گھروں میں جو گاجریں ہوتی ہیں، بعض وقت گاجروں کا جوس نکالتے ہیں، مشین ہوتی ہے نا بیٹا، تو مشین میں وہ گاجر ڈالتے ہیں، ایک طرح سے جوس آتا ہے، ایک طرح سے اس کا پھوگ بچ جاتا ہے۔ تو جو پھوگ فریش والا ہوتا ہے بیٹا، اس کے اندر موئسچر یا نمی یا پانی زیادہ ہوتا ہے، تو اگر اس کے پھوگ کو اکٹھا کیا جائے اور تھوڑا سا اس کو خشک کر لیا جائے، مطلب ایکسٹرا جو پانی وہ وہاں سے نکل جائے، تو وہ جو پھوگ ہوگا اس کو ہم بولیں گے خشک پھوگ۔ تو خشک پھوگ میں غذائیت کیا ہوگی؟ اور زیادہ ہوتی ہے، اس کو سنبھالنا بھی اور زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ تو چقندر اور گنے سے جب چینی بنا لیتے ہیں تو اس کا جو پھوگ ہوتا ہے وہ بھی خشک کر لیا جاتا ہے، ڈرائی کر لیا جاتا ہے۔ تو چقندر کے پھوگ میں شیرے کا اضافہ کر کے بھی اسے خشک کیا جاتا ہے۔ بعض اوقات کیا کرتے ہیں کہ اس کے اندر پھر شیرہ ڈال دیتے ہیں، شیرہ جب ڈالتے ہیں خشک کرتے ہیں، جو پانی ہوتا ہے وہ نکل جاتا ہے، جو شیرے کی چینی ہوتی ہے وہ اس کے اندر حل ہو جاتی ہے، اور اس کی جو پاور ہوتی ہے پھوگ کی اور اچھی ہو جاتی ہے۔ جو سادہ پھوگ ہوگا اس کے مقابلے میں جو شیرے والا پھوگ ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے، جانور اس کو شوق سے کھاتے ہیں اور اس کی غذائیت بھی بڑھ جاتی ہے۔ یہ جانوروں کا بیٹا پیٹ بھرنے کے طور پہ بھی کام آتا ہے توڑی کی جگہ پہ، کیونکہ اس کا حجم زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر پھر توانائی بھی زیادہ ہوتی ہے، تو توڑی سے زیادہ بہت اچھا یہ فائدہ بھی دے دیتا ہے۔ اس میں نشاستہ دار جو کاربوہائیڈریٹ چیزیں ہوتی ہیں وہ کافی مقدار میں پائی جاتی ہیں، لیکن اس میں پروٹین اور چکنائی کی مقدار بہت کم ہوتی ہے۔ تو چقندر کا جو پھوگ ہوتا ہے بیٹا اس میں تقریباً اگر آپ تجزیہ کریں تو پروٹین اس میں نکلے گی تقریباً 8%، ریشے والی چیزیں یعنی کہ فائبر نکلے گا 20%، اور تقریباً 60% چیزیں نکلے گی نشاستے والی جو کہ زیادہ اور جلدی ہضم ہو جاتی ہیں۔ اگرچہ جگالی کرنے والے جانوروں میں ریشے دار اجزاء بھی آخرکار معدے میں جراثیم کے کاموں کی وجہ سے توانائی میں تبدیل ہو جاتے ہیں، کہ جو جگالی کرنے والے جانور ہیں، جیسے آپ کو میں نے ویڈیو میں دکھایا تھا کہ وہ کسی بھی قسم کی فائبر یا ریشے والی چیزیں کھائیں گے، وہ سیلولیز انزائم پڑا ہوگا، آخرکار وہ تمام چیزوں کو توڑ پھوڑ کر وہ توانائی میں ہی تبدیل کر دے گا۔ اچھا، اس لحاظ سے چقندر کے پھوگ کو اجناس کے نعم البدل کے طور پر استعمال نہیں کیا جا سکتا، اور بطور چارہ جانوروں کا پیٹ بھرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مطلب کہ اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ یہ جو چقندر کا یا گنے کا پھوگ ہے یہ سستا مل رہا ہے، اس کے اندر توانائی بھی ہے، تو میں جانوروں کو ونڈا بالکل بند کر دوں اور یہ اسی سے کام چلا لوں، تو بیٹا ایسے نہیں ہوگا۔ ونڈا اگر آپ اس کو ڈال رہے ہیں بالفر 100 کلو اپنے فارم والوں کو، تو 100 کلو کی بجائے آپ کیا کر سکتے ہیں کہ ونڈا 60-65 کلو ڈال سکتے ہیں، 30-35 کلو ونڈے کی بچت ہو سکتی ہے۔ سارے کا سارا یہ نہیں کہہ سکتے کہ ونڈا بالکل نہ ڈالوں اور چقندر کے پھوگ سے گزارا کر لوں، ایسا نہیں ہوگا، لیکن کسی نہ کسی حد تک خوراک کے اخراجات میں کمی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ پہلے جناب ونڈے کا 100 کلو استعمال کر رہے تھے اور چقندر کا پھوگ ساتھ میں استعمال کرتے، ہو سکتا ہے آپ کو 30 کلو ونڈا نہ ڈالنا پڑے، آپ کا 70 کلو سے گزارا چل جائے، اتنا فائدہ ضرور ہو جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا بیٹے؟ تو جانوروں کا پیٹ بھرنے کے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے پھوگ میں آپ کو پتا ہے کیلشیم جو ہوتا ہے وہ وافر مقدار میں ہوتا ہے، لیکن فاسفورس کم ہوتا ہے۔ اب اگر دیکھیں کہ چقندر کے پھوگ کے ساتھ اگر آپ چوکر گندم ملا دیں تو کام پورا ہو جائے گا، کیوں؟ اس کے اندر کیلشیم کم ہے، فاسفورس زیادہ ہے، یہاں پر فاسفورس کم اور کیلشیم زیادہ ہے، تو جانوروں کو اس کا بھی بڑا فائدہ ہو جائے گا۔ اگر خوراک میں اس کو 6 کلو تک روزانہ استعمال کریں، مطلب ایک بڑی گائے یا بھینس ہے اس کو 3 کلو صبح دے 3 کلو شام دے چارے کے اندر مکس کر کے، تو بیٹا اس کی صحت بھی بڑھ جائے گی، گوشت بھی بڑھ جائے گا، دودھ بھی بڑھ جائے گا، یہ اس کے لیے بڑا فائدہ مند ہوتا ہے۔ جی بیٹا، کسی کا کوئی سوال؟ سر جی چوکر اور چقندر کا سر جی جو ہوگا سر جی بچا کچھ سر سوال جی بیٹا کس نے کر دینا چاہیے۔ سر جی چقندر کا جو بچا ہوا کچرا ہوتا ہے سر جی وہ حاملہ جانور کے لیے فائدہ مند ہوگا یا
या नहीं? किसका किसका बेटे बचा हुआ? चुकंदर का। बेटा हामला जानवरों के लिए बेहतरीन है, कोई नुकसान नहीं है। सिर्फ आपने बेटा ख्याल ये करना होता है कि जहां पर इसको स्टोर किया जाए वहां पर इसमें कीड़ा नहीं पड़ना चाहिए, और इसके ऊपर वो काली या सफेद रंग की उल्ली लग जाती है, वो ना लगी हुई हो। हामला जानवर को जो फंगस होगी, उल्ली होगी, फफूंदी होगी, वो नुकसान देती है। तो अगर वो किसी पोर्शन पे लगी हुई हो तो आप उसको वहां से थोड़ा सा उठा लें, साफ कर लें, फिर ये नुकसान नहीं देगा। सर जी कई वेले लिंक डिलीट थी वेंदी है वाला कटी वेंदी इंदे विच साडी पत्नी तस्वीर आन नहीं आया लिंक है सर। जी बेटे क्या बोल रहे हो? सर जी सर ये जी नेटवर्क की वजह से सर ये कभी कभार ये लिंक हमसे यानी डिलीट हो जाती है, हमारी पत्नी तस्वीर आती है नहीं आती इधर। अब बेटा तस्वीर आ रही है कि नहीं आ रही? अब तो आ रही है सर, 2 मरतबा मेरे से ये डिलीट भी हो गई है सर, फिर ज्वाइन किया है। अच्छा कोई बात नहीं बेटा, अब नेटवर्क मेरे इख्तियार में तो नहीं है बेटा कि मैंने घर आके ठीक करना है। तो जब तस्वीर आ जाए फिर गुजारा कर लो, जब नहीं आ जाए फिर बता दे, फिर अपने दोबारा कर लेते हैं। ठीक सर। सर जी चोकर और गन्ना और सर जी इसको मिलाकर दूध बढ़ जाता है और जिसामत भी बढ़ जाती है सर जी। हाँ जी बेटा, बहुत अच्छा दूध की मिकदार में इजाफा हो जाता है। ठीक है सर जी, शुक्रिया। सर जी चुकंदर का ये जो जो छोटे चुकंदर का जानवर भोग है ये बेटा सस्ता होता है, महंगा नहीं होता। ये आमतौर पर अगर आप बात करें जो एक ट्रक अगर आप मंगवाएं तो ट्रक का किराया होगा 17-18 हज़ार रुपए, और 17-18 हज़ार रुपए का ये आपको ट्रक पूरा मिल जाएगा जब इसका चुकंदर के भोग का। मतलब कि तकरीबन तकरीबन 6-7 टन होगा, 6-7 हज़ार किलो होगा, वो आपको चुकंदर का भोग मिल सकता है सिर्फ 30 हज़ार में। यूं समझे आपके घर में जनाब 3 रुपए किलो पड़ जाएगा, और अगर आप 6 किलो 7 किलो जानवर को दे रहे हैं तो 20 रुपए का खर्चा है, और 20 रुपए में आधा किलो वंडे का मिलता है, और आधा किलो वंडा डाल के जानवर का दूध नहीं बढ़ता इतना जितना ये 20 रुपए का अगर आपने उसको डालना है चुकंदर, तो वो तो दूध काफी सारा बढ़ा देगा। जिन दोस्तों ने घर में कट्टे बच्चे पाले हो बेटा, अगर वो 30-35 हज़ार का चुकंदर का भोग मंगवा लें, वो तो कट्टे जनाब 2 महीने में फटने वाले हो जाएंगे, मोटे हो जाएंगे टिका के। सर इसको ऐसे ही इस्तेमाल करना है खुश करके ये? हाँ जी, ऐसे इस्तेमाल करना होता है। अगर आप लोग चारा शारा देते हैं तो इसको नंबर 1 तो चारे के ऊपर भी डाल के मिक्स करके दिया जा सकता है, नंबर 2 इसको तूड़ी के अंदर मिक्स करके भी दिया जा सकता है। सर जी चुकंदर का चोकर छोटे जानवरों को भी खिला सकते हैं? हाँ जी बेटा, भेड़ बकरी को भी खिलाया जा सकता है। थैंक यू ये बेटा मीठा होता है बड़ा। ये आप इसका तजर्बा यूं कर लेंगे, घर में जब आप गाजरे वगैरह का जूस निकालते हैं, माल्टे का जूस निकालते हैं, वो जो फोग बच जाता है वो फोग आप बकरी को डाल के दे दें। जी सर जी। सर जी इसमें शीरे की वजह से सर जी दूध बढ़ जाता है और जिसामत बढ़ जाती है। हाँ जी हाँ जी। सर जी जो चुकंदर का घास होता है उससे दूध की पैदावारी में इजाफा होता है कि नहीं? जी बेटे, चुकंदर के ऊपर जो घास होता है उस घास से दूध की पैदावारी में इजाफा होता है कि नहीं? नहीं वो भी हो जाता है बेटे, वो भी हो जाता है। जी और सवाल बेटे? सर जी जब श्याम जानवर को लूज आप मोशन पूछ लग रहा जाते हैं, करें ताकि पता लग जाए। सर जी जब जानवर को सर जी मोशन लग जाते हैं तो उस वक्त क्या करना चाहिए? बेटा इसके मुतलका वाला सवाल पूछा, खुराक वाला, वो अद्वियात वाला अलग से है। जो टॉपिक पढ़ रहे हैं बेटा उस टॉपिक में से सवाल पूछना। सर जी चुकंदर का घास खाने की वजह से जानवरों को पेशाब ज्यादा क्यों आता है? हाँ आप तो बेटा पढ़े गए, पहले ये बताओ कल बार बार वो प्रेजेंट क्यों कर रहे थे? लेक्चर को आप नेटवर्क का मसला है सर। मोबाइल को हाथ लगा रहे थे, लेक्चर आपने डिस्टर्ब बोल रहे हैं।
आ रहे थे आ रहे थे क्या आ रही थी। अच्छा मुजम्मिल, आप सवाल पूछो, अपना सवाल पूछो बेटे मुजम्मिल। सही चुकंदर का सही घास खाने की वजह से जानवर को पेशाब ज्यादा क्यों आते छोटे? ये बेटा जो भी सब्ज चारा खाएंगे जिसके अंदर पानी ज्यादा होगा, ज्यादा पानी जनाब चारे में जब जाएगा तो पेशाब ज्यादा ही आएगा ना बेटे। ये सर्दियों में जब आप रात को सोने लगते हैं, एक गिलास दूध का पीते हो, आधे घंटे बाद आपको पेशाब आ जाता है। क्यों आ जाता है? सर चुकंदर की घास पानी की की वजह मिकदार से ज्यादा वो होती है खा सकते हैं ना। बेटा। चुकंदर की घास में मेरे भैया मेरे चंदा, चुकंदर के पत्तों में पानी की मिकदार ज्यादा होती है। सर जी इसमें कोई साइड इफेक्ट जैसे तो नहीं ये होता? लूसा या बरसीन का चारा जब खिलाते हैं जानवरों को, इसमें भी क्या होता है, गोबर पतला हो जाता है और पेशाब ज्यादा आता है जानवरों को। सर जी इसमें कोई साइड इफेक्ट होगा? नहीं बेटे, कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। ओके सर, शुक्रिया। जी बेटे, और पूछे, शाबाश। जी ये खालिद जो महमूद क्या पूछना चाहते हैं? ये खुश्क यानी खुश्क खुराक पर ज्यादा फायदेमंद है या हर? सर मैं पूछ रहा हूँ हाँ जी। ये जो सा चुकंदर थोक है, ये खुश्क चारे पर ज्यादा फायदेमंद है या हरे चारे पर? दोनों चारों पर बेटा। जी ये चावल आमतौर पे लोग जो चुकंदर को खिलाते हैं ना, वो तूड़ी के साथ मिक्स करके खिलाते हैं। सर जी चावल मूंगी का छिलका सब कुछ खवा सकते हैं जानवर को? बेटा मुंजी का जो छिलका होता है वो नहीं खिला सकते, वो सख्त होता है। जो चावल वाला शेलर होता है ना, वहां से मिलता है बारीक बारीक पाउडर, उसको बोलते हैं राइस पॉलिश, वो खिला सकते हैं। अच्छा सर, ओके सर। राइस पॉलिश बेटा होता है आटे की मानद। और दूसरी चीज जिसको हम बोलते हैं फक, वो होती है चोकर की मानद। वो जो फक होते हैं वो घोड़े बड़े शौक से खाते हैं, वो वनडे में इस्तेमाल नहीं करते। जो नंबर 2 वंडा बनाते हैं, जो वनडे में मिलावट करते हैं, वो उसमें फक डाल देते हैं चोकर बना के। उससे क्या होता है कि वो नुकसान होता है। सर जी ये फल तूड़ी के साथ मिलाकर खिलाई जाती है जानवरों को? जी बेटे। सर जी ये फक जानवरों को तूड़ी के साथ मिलाकर खिलाई जाती है? हाँ जी बेटा, तूड़ी में भी मिला देते हैं, अकेला भी खिला देते हैं। जी सर। सर जी ये बताया आप सारे, आपको चोकर गंदम का तारुफ हो गया? जानवर को दाने वाला छिलका दिया जाए तो उसका हमला हो तो उसको नुकसान तो कोई नहीं होगा? कोई नुकसान। यस सर। यस सर। यस सर। चोकर भी आपको समझ आ गई? यस सर। ये जो चुकंदर और गन्ने का फोग था, इसके बारे में भी आपको इल्म हो गया? यस सर। यस सर। जी। अब हम बात करेंगे जो हमारी चौथी चीज है ज़राई वाली ज़िमनी मसनूआत की, उसको बोलते हैं शीरा या उसको बोलते हैं राब। ठीक है बेटे, शीरा या राब, ये किस किस शीरा देखा हुआ बेटा? शुगर मिल के आसपास जो लोग रहते हैं, शीरा देखा हुआ गाढ़ा गाढ़ा सा? जी सर जी। यस सर जी। हाँ जी बेटा। ये जो शीरा होता है या राब होता है, ये क्या होता है कि चीनी वाले कारखानों से ये हासिल होता है और उनकी फाजल पैदावार होती है। शुरू के दिनों में बेटा ये था कि लोग कहते थे कि ये शीरा जहर होता है, वो इस्तेमाल नहीं करते थे। तो जो कारखाने वाले थे उनको ये शीरा फेंकने के लिए जगह नहीं मिलती थी कि कहाँ पे फेंके। लोग अपनी जमीनों में शीरा नहीं फेंकने देते थे, कहते हमारी जमीनें खराब हो जाएंगी। फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि इस पे रिसर्च शुरू हो गई, तहकीकी काम शुरू हुआ। तो साइंसदानों ने बताया कि भाई साहब ये शीरा जो होता है अगर जानवरों की खुराक में डाला जाए उससे तवानाई मिल जाती है, जानवर मोटे हो जाएंगे, उसमें तवानाई होगी, दूध बढ़ जाएगा, सेहत बढ़ जाएगी।
جب سائنسدانوں نے یہ کام کیا اور کسانوں کو پتہ لگا تو شوگر مل والوں کو بھی پتہ لگ گیا. اب انہوں نے شیرہ بیچنا شروع کر دیا. جو پہلے بیٹا مفت بھی کوئی نہیں لیتا تھا, اب شیرہ بیچنا شروع کر دیا. اس کے بعد جو آج کل کام چل رہا ہے, اس شیرے سے بنائی جاتی ہے الکوہل یعنی کہ شراب. اب شیرہ کسانوں کو بھی نہیں ملتا, یہ باہر ایکسپورٹ ہو جاتا ہے. خریدار ہوتے ہیں, ٹھیکیدار ہوتے ہیں, وہ شوگر مل کا سارے کا سارا شیرہ ہی باہر لے جاتے ہیں. اب تو بہت مہنگا ہو گیا ہے. تو شیرے کے اندر بیٹا تجزیہ کیا گیا تھا کہ تقریباً اس میں پانی جو ہوتا ہے وہ 27% پانی ہوتا ہے اور شکر 50-55% ہوتی ہے. مطلب یوں اندازہ لگا لیں کہ شیرے کا 55 کلو گرام ہو تو اس میں اتنی طاقت ہوگی جتنی 35 کلو مکئی کی ہوگی. 35 کلو مکئی والی جو پاور ہوگی, جو غذائیت ہوگی, وہ 55 کلو شیرے میں ہوگی. اور مکئی کا کلو دیکھیں کتنا ملتا ہے, تقریباً 40 روپے 45 روپے مکئی والا. اور جب کہ شیرے کا کلو کتنا تھا, وہ 5 سے 10 روپے پہ تھا. مطلب شیرے کا جو خرچہ ہوگا 550 روپے اور مکئی والا ہوگا وہ 1500 روپے. اس کا مطلب کہ اگر آپ شیرہ استعمال کریں گے آپ کو سیدھا 1000 روپے کی بچت ہو جانی ہے. تو یہ بیٹا اس کو پڑھیں گے کہ شیرے کے کیا کیا فائدے ہیں. تو مختلف جانوروں پہ انہوں نے تجربے کیے ہیں. دودھ والے جانوروں کی خوراک میں شیرہ ڈال دیا ہے, گوشت والوں کے جانوروں میں ڈال دیا ہے, چھوٹے بچوں میں شیرہ ڈالا ہے. تو انہوں نے کہا بھائی ہر عمر کے جانوروں کو شیرہ فائدہ دیتا ہے. تو شیرہ یا راب کھلانے کے جو فائدے ہیں, جو مقصد ہیں, وہ سب سے پہلا مقصد یہ ہوتا ہے کیونکہ شیرے کے اندر توانائی ہوتی ہے تو جانوروں کو توانائی دینے کے لیے شیرہ کھلایا جاتا ہے. دوسرا جو اس کا فائدہ ہوتا ہے کہ جن جانوروں کی خوراک میں شیرہ ڈالا جاتا ہے ان جانوروں کی بھوک میں اضافہ ہو جاتا ہے, وہ زیادہ تیزی سے زیادہ مقدار میں اور کھاتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ جو جانور زیادہ اچھا چرا کرتا ہو, زیادہ کھاتا ہو, اس کا دودھ بھی زیادہ ہوگا, اس کا گوشت بھی زیادہ ہوگا. اور جو جانور کم کھائے گا کمزور ہو جائے گا نا. تو جانوروں کی بھوک بڑھانے کے لیے بھی شیرے کا بڑا کردار ہے. تیسرا پھر دیکھیں بیٹا کہ جو یہ لوگ ونڈا وغیرہ بناتے ہیں تو مشین کے اندر ونڈے کے اجزاء ڈالتے ہیں. چوکر ڈال دی, اس میں چوکر چاول ڈال دیا, مکئی کے اس میں چھلکے ڈال دیے, بہت سارے اجزاء جب مکس کرتے ہیں تو مشین کو چلاتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے, گرد و غبار اڑتا ہے, دھول اڑتی ہے, مٹی اڑتی ہے. تو جو خوراک کے اندر جو مٹی وغیرہ گرد و غبار ہوتی ہے, جب اس کے اندر پھر شیرہ ڈال دیتے ہیں, شیرہ سب چیزوں کو اپنے ساتھ چپکا لیتا ہے, چمٹ جاتی ہیں چیزیں. تو پھر ونڈے کے اندر گرد و غبار کو نہیں اڑنے دیتا اور یہ خوراک کی دھول مٹی کو کم کرتا ہے. آپ نے بیٹا بازار میں ونڈا دیکھا ہوگا, ایک ونڈا ہوتا ہے پیسا ہوا, دوسرا ونڈا ہوتا ہے وہ جو سوئیوں والا ہوتا ہے, موٹی موٹی روٹی والا. دیکھا ہوا بیٹے؟ یس سر. ٹکڑی والا ونڈا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں پیلٹ. پیلٹ, وہ جو پیلٹ والا ونڈا ہوتا ہے بیٹا وہ شیرے کی مقدار استعمال کرنے سے بنایا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہو گیا خوراک کے اندر جب ہم شیرہ دیتے ہیں تو پہلا کام کیا کرتا ہے, وہ جانوروں کی توانائی کی مقدار میں اضافہ کرتا ہے. دوسرا وہ کیا کرتا ہے کہ جانوروں کو بھوک بہت لگتی ہے. تیسرا خوراک میں یہ دھول مٹی کو بھی نہیں اڑنے دیتا اور کم اس کی مقدار ہو جاتی ہے. نمبر 4 ٹکڑی والا ونڈا بنانے کے لیے بھی شیرہ استعمال ہوتا ہے. اور سب سے جو ضروری بات یہ ہے کہ جیسا آپ نے دیکھا کہ وہ ویڈیو میں کہ جانوروں کے معدے کے پہلے کھانے میں بہت سارے جراثیم ہوتے ہیں, بہت سارے پروٹوزوا ہوتے ہیں جو جانور کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں, ان کو بھی شیرہ چاہیے ہوتا ہے. ان کو بھی ایسی چیز چاہیے ہوتی ہے جو تیز توانائی والی ہو, جو کم وقت میں زیادہ توانائی دے دے. جب ہم شیرہ استعمال کراتے ہیں تو ان پروٹوزوا اور بیکٹیریا کی تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے, اور جب وہ ان میں اضافہ ہوتا ہے وہ خوراک کو اور تیزی کے ساتھ باریک ٹکڑوں میں توڑ پھوڑ کے جانور کی ہیلپ کرتے ہیں, خوراک کو ہضم کرنے میں وہ مدد دیتے ہیں. اور جو چھٹی بات ہے وہ جو آپ کو میں نے کلاس میں بتائی تھی کہ ہم بعض اوقات کیا کرتے ہیں کہ جو یوریا وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی خوراک میں استعمال کرتے ہیں. یوریا کیا ہوتی ہے؟ NPN ہوتا ہے, نان پروٹین والی نائٹروجن ہوتی ہے. جو یوریا ہوتا ہے بیٹا اس کے اندر جو پروٹین ہم نے بنانی ہوتی ہے اس کا پھر ہم سہارا لیتے ہیں یوریا کا, شیرے کا, کیونکہ ایسی چیز موجود ہو جو تیزی سے توانائی وغیرہ مہیا کرے.
تو غیر لامعاتی نائٹروجن کے ساتھ بھی ہم شیرے کا استعمال کرتے ہیں، اور سب سے جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ شیرے کے اندر بہت سارے مختلف قسم کے نمکیات شامل ہوتے ہیں. لیکن جب بیٹا اس کے اتنے سارے فائدے ہوتے ہیں تو اس کے بیٹا کچھ مسائل بھی ہوتے ہیں، کچھ اس کا ہم جب استعمال کرتے ہیں ہمیں پرابلم بھی آتی ہے. تو پہلا جو پرابلم بیٹا یہ ہے، یہ سڑکوں پہ بیٹا آپ نے دیکھا جب روڈ بنتے ہیں وہاں پر وہ کالی کالی لک لگاتے ہیں. یس سر. Yes, sir. وہ بیٹا پتلی ہوتی ہے گاڑی ہوتی ہے؟ جی سر گاڑی ہوتا ہے. کالی گاڑی ہوتی ہے. گاڑی ہوتی ہے. ایسے شیرہ بھی گاڑھا ہوتا ہے، اور سردیوں کے موسم میں شیرہ جہاں پر پڑا ہوگا وہیں پر جم جاتا ہے. اس لیے پھر اس جمے ہوئے شیرے کو، لیس دار شیرے کو جانوروں کی خوراک میں ڈالنا بھی مسئلہ ہوتا ہے. گرمیوں میں تو وہ موسم کی شدت کی وجہ سے پتلا ہوا پڑا ہوتا ہے، آپ ٹابوں میں بھر لیتے ہیں، بالٹی میں بھر لیتے ہیں تو پائپ سے بھی گزارا ہو جاتا ہے آپ کا. لیکن سردیوں میں کیا ہوتا ہے، وہ پائپ سے گزرتا نہیں ہے، وہ چپکا ہوا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے خوراک میں ڈالنا اس کو بڑا مسئلہ ہوتا ہے. نمبر 2، بعض اوقات اگر جانور کی خوراک میں شیرہ استعمال کیا جائے تو کیونکہ شیرے کے اندر نمکیات کی مقدار بیٹا بہت زیادہ ہوتی ہے تو جانوروں کو پھر خوراک ہضم کرنے میں بھی تھوڑا سا پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے کوشش کرنی چاہیے ایسا شیرہ استعمال کیا جائے جس کے اندر نمکیات کی مقدار کم ہو، یا پھر ایسا کرے کہ شیرے کو تھوڑا سا پانی ملا کے پتلا کر لیا کریں. تیسرا کام بیٹا یہ کرنا چاہیے، کیونکہ مختلف طریقے سے شیرہ حاصل کرتے ہیں کہ چقندر سے بھی شیرہ لیتے ہیں، گنے سے بھی شیرہ لیتے ہیں، یہ جو مالٹے کنو والی اور فیکٹریاں ہوتی ہیں جہاں پہ یہ آم کا جوس بنتا ہے وہاں سے بھی شیرہ نکلتا ہے. تو شیرے کے بیٹا ہوتے ہیں مختلف قسم کے ذرائع. ہر مختلف ذریعے سے حاصل شدہ جو شیرہ ہوتا ہے وہ اس کے اندر جو فارمولہ ہوتا ہے نمکیات کا وہ مختلف ہوتا ہے. اس لیے پھر ہمیں سمجھداری کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے. اور جو چوتھی چیز ہے وہ یہ ہے، اگر جانوروں کی مقدار میں شیرے کو زیادہ استعمال کیا جائے تو کیا ہوگا، جانوروں کو پھر وہ موک لگ جاتی ہے، دست لگ جاتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جانوروں کے جو باقی خوراک کے اجزاء ہوتے ہیں وہ ہضم نہیں ہوتے اور جسم سے خارج ہو جاتے ہیں، تو الٹا فائدے کی بجائے نقصان ہوتا ہے. تو انگریزی میں کیا بولتے ہیں، ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. ہر چیز کی جو زیادتی ہوتی ہے وہ نقصان دیتی ہے. کہ شیرہ اتنی اچھی خوراک، لیکن اگر آپ اس کو زیادتی کریں گے، زیادہ مقدار میں دینا شروع کریں گے تو پھر اس کا وہ نقصان بھی ہو جائے گا. ایک اور کام اس کا کرتے ہیں کہ ایک ڈرم سا لے لیتے ہیں، اس ڈرم کے اندر شیرے اور نمکیات کو مکس کر کے، یوریا کو مکس کر کے محلول بنا لیتے ہیں. اس کے اندر پھر لکڑی کا پہیہ لگا دیتے ہیں ایکسل کے اوپر. ڈرم کے مطلب اوپر نا ایسے سریا سا رکھ کے اس کے اندر پہیہ لگا دیتے ہیں لکڑی والا. تو پہیہ جو ہوتا ہے وہ آدھا اس کے اندر ڈوبا ہوتا ہے شیرے کے اندر. جانور جب آتے ہیں وہ لکڑی کے پہیے پہ زبان لگاتے ہیں، اس کے اوپر شیرہ لگا ہوتا ہے، تو وہ لکڑی کا پہیہ گھومتا ہے، وہ نیچے سے شیرے کو ٹچ کرتا ہے، وہ اوپر آتا ہے، جانور اس کو چاٹ لیتے ہیں. تو خاص قسم کے برتن بنائے جاتے ہیں جن کے اندر شیرے کا اور یوریا کا محلول بیٹا رکھ دیتے ہیں اور پھر جانور کی وہ پہنچ میں رکھ دیتے ہیں، جانور اس کو چاٹتا ہے. اگر خالی کھلے برتن میں رکھ دیا جائے بیٹا وہ میٹھی چیز ہوتی ہے، جانور اس کو ضرورت سے زیادہ پی لے گا اور نقصان ہوگا. تو اس سے بچانے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ وہ ٹائر ہوتے ہیں یا پہیے ہوتے ہیں وہ لگا دیتے ہیں تاکہ وہ تھوڑا سا گھومتے ہوئے ہیں اور ہلکی سی مقدار میں ان کے پاس شیرہ اور جانور اس کو تھوڑا تھوڑا چاٹ لیں. تو یہ بیٹا کچھ چیزیں ہم نے پڑھی ہیں کہ زرعی صنعت سے حاصل ہونے والے ضمنی مصنوعات جو جانوروں کی خوراک میں توانائی کا ذریعہ بنتی ہیں، ان میں سب سے پہلے کیا تھی، چوکر گندم تھی، دوسرا چوکر چاول تھا، تیسرا آپ کے پاس چقندر یا گنے کا پھوگ تھا، اور چوتھا آپ کے پاس شیرہ تھا. ان چار چیزوں کو بیٹا آپ نے غور سے پڑھنا ہے اور کل آپ نے اس کو لکھ کے 9 بجے سے پہلے واٹس ایپ کر دینا، سکین کر دینا 9 بجے سے پہلے. ٹھیک ہے بیٹا، کسی کا کوئی سوال پوچھیں؟ سر جی جو شیرہ ہوتا ہے جانور کو اس کے وزن کو کتنے فیصد دینا چاہیے؟ جی بیٹے سر جی شیرہ جانور کو اس کے وزن کے کتنے فیصد دینا چاہیے؟ یہ بیٹا اس کے وزن کے ساتھ حساب نہیں ہوتا ہے. اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جب اس کو استعمال کروانا ہے شروع میں تو 1 پاؤ سے سٹارٹ کریں. تو بڑا جانور ہو تو پھر اس کو ½ کلو تک دے سکتے ہیں، لیکن
खुराक के अंदर मिक्स करते हैं, जैसे कि वनडे के अंदर मिक्स करते हैं। अगर आपने 100 किलो वंडा बनाया है तो उस वनडे के अंदर 8 से 10 किलो शीरा होना चाहिए। इसलिए अगर आपने तूड़ी के साथ मिक्स करना है तो बिलफर्ज आपके पास 20 जानवर खड़े हैं तो आपने वो सादा जो तूड़ी है उसके ऊपर 2-3 किलो शीरा पतला करके फैला देना है ताकि वो तूड़ी के साथ मिक्स हो जाए। सर शीरा हम खुद बना सकते हैं? शीरा क्या? सर हम खुद बना सकते हैं शीरा? बेटा खुद बना सकते हैं, लेकिन फिर आपको वो महंगा पड़ेगा, आपको वो गुड़ लेना पड़ेगा, चीनी का बनाना पड़ेगा, वो महंगा पड़ जाएगा। तो जो मिल वगैरह से, फैक्ट्री से मिल जाएगा बेटा वो सस्ता पड़ता है, वो मैक्सिमम भी तो 10 रुपए किलो तक पड़ता है। किसी जमाने में तो 5 रुपए किलो, 800 किलो भी होता था, तो वो ज्यादा बेहतर होता है। ओके सर। शीरा जानवर को देने के चलिए बेटा, फिलहाल खुदा हाफिज़, अगली क्लास के लिए तैयार हो। अल्लाह निगहबान। सर जी मेरा मसला है।